अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नावल्स नैरेटिव। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि खैर आफियत से होंगे। जी, तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना न्यू नावल, लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलें, ठीक है? तो चलिए हम शुरू करते हैं। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग जारी थी। रूम की खामोशी को दरवाज़ा खुलने की आवाज़ ने तोड़ा। रुमान लाशारी ने कतरे नापसंदीदा नज़रों से पेंसिल उंगलियों में घुमाते हुए खुलने वाले दरवाजे को देखा। आने वाला एहसान अहमद था, उसका सबसे अजीज़ दोस्त और बिजनेस पार्टनर। रुमान की पेशानी बेइख्तियार शिकन आलूद हो गई। उसे ये बेजा मदाखलत बेहद बुरी लगी थी। हसान के चेहरे पर इस्तराब था। उसने तेज़ कदमों से अपने और रुमान के दरमियान मौजूद फासला कम किया और उसके करीब आकर कदरे झुक गया। मीटिंग पोस्टपोन करो रोमान, इट्स अर्जेंट, उसने तेज़ लहजे में कहा। रोमान ने कदरे उलझकर सवालिया नज़रों से उसे देखा। रीज़न, उसने सर्द महरी से कहा। हसान ने मध्यम लहजे में कहा। रोमान के चेहरे का रंग तेज़ी से बदला था। उसके हाथ से पेंसिल मैकेनिकी अंदाज में छूट गई। हसान अब उसके लैपटॉप की एलईडी गिरा रहा था। रोमान तेज़ी से खड़ा हो गया। आई एम सॉरी जेंटलमैन, मीटिंग इज़ पोस्टपोन, आई शैल अनाउंस द नेक्स्ट डेट, उसने मुतगय्यर तासुरात समेत कहा और तेज़ कदमों से बाहर की तरफ मुड़ गया। हसान उसका लैपटॉप उठाए उसके पीछे लपका था, लेकिन जब तक वो उसे रोमान के रूम में रखकर लौटा, रोमान पार्किंग से गाड़ी निकाल चुका था। वो तीर की मानत पीछे भागा था, मगर जब तक वो गाड़ी के करीब पहुंचा, गाड़ी जन से निकली और पार्क लॉट का फर्श टायरों की चरचराहट से गूंज उठा। आपसे मिलकर हम कुछ बदल से गए, शेर कहने लगे, गुनगुनाने लगे। उसने मगन से अंदाज में गुनगुनाते हुए बर्तनों की टोकरी उठाई और स्लैब पर रख दी। पहले मशहूर थी अपनी संजीदगी, अब तो जब देखिए मुस्कुराने लगे। एक मुख्तसर वक्फे के बाद वो फिर से शुरू हो चुकी थी। हाथ तेज़ी से बर्तनों को मतलूबा जगह पर रखने में मगन थे जब अम्मा की पाटदार आवाज़ पे वो उछल पड़ी। बस कर मनहूस, बंद कर ले अपना बाजा, हर वक्त गाने बजाने की पड़ी रहती है तुझे। मुझे तो डर है किसी दिन लोग आकर मुझसे पूछने लग जाएं कि मैंने घर में मेरासन कब से रख ली। वो लुटा रही थी। वो अनसुनी करते हुए अपने काम में मसरूफ़ रही। अलबत्ता बाजा वाकई बंद हो चुका था। वैसे आप कब आई? उसके इतने मासूम सवाल और गैर मुतल्लक अंदाज से उन्हें पतंगे लगा दिए। तुझे इतराज़ किस बात पे है, मेरे घर आने पर या इतनी जल्दी आने पे? उन्होंने कमर पर हाथ रखकर उसे घूरा। दोनों पर वो ज़ोर से हंस पड़ी। अम्मा ने बेसाख्ता दो हथड़ उसके शाने पर रसीद किए। बेहया, माँ से मजाक करती है। वो तैश में आ गई। वो इसी तरह मुस्कुराते हुए उनके पास बैठ गई। अच्छा छोड़े इस बात को, आप तो इरम के ससुराल गई थी ना, क्या बात हुई? उसे संजीदगी से उनका ध्यान बैठाया। वो थके हुए अंदाज में मूड़े पर बैठ गई। कुछ नहीं, बनना क्या है, वो तारीख मांग रहे हैं, हक पे हैं, हक पे हैं वो भी। भला कब तक इंतज़ार करें? 2 साल होने को आए हैं मंगनी हुए। आज कल कौन करता है इतना इंतज़ार? हक, हाँ, सोचा था जो जमा जथा है एक ही बार लगा दूंगी, तेरा भी साथ ही कर दूंगी। उनके लहजे में परेशानी और हसरत थी। वो ना चाहते हुए भी चोर सी होगी। खैर, जो मेरे रब की रज़ा, हम तो उसी में राज़ी हैं। वो आह भरते हुए बोली और घुटनों पर जोर देते हुए उठ गई। वो खामोशी से बैठी रही। छोटे से बरामदे के आगे कच्चा सेहन था, जिसका फर्श तकरीबन उखड़ा हुआ था। 8 फीट की दीवार की जड़ में बनी क्यारियाँ 3-4 किस्मों के फूलों से भरी हुई थी, जिनमें सबसे ज़्यादा नुमायाँ सदाबहार और मोतिये के फूल थे। अलबत्ता कहीं कहीं सुर्ख गुलाब और गुल लाला भी झलक दिखला रहे थे। वो गुल लाला की आछी खूबसूरती पर निगाह जमाए अंदर उठते तूफान से नबरदस्मा थी जब दरवाज़ा खोलकर इरम अंदर आई थी। स्याह चादर में उसकी चमकदार रंगत दमक रही थी। वो दरवाज़ा बंद करती उसकी सिमत बढ़ाई। क्या बात है, ऐसे क्यों बैठी हो? उसने तशवीश से पूछा था। उसे अपनी पानियों से भरी निगाहें उठाकर इरम को देखा और एक झटके से उठकर अंदर की तरफ बढ़ गई। इरम हक्का बक्का सी बैठी रह गई, फिर बेसाख्ता उठी और उसके पीछे चल पड़ी। वो बेड पर बैठी सिसक रही थी। हरम, क्या बात है, कुछ बताओ तो, हुआ क्या है? वो झल्ला सी गई थी। हरम ने सख्ती से अपनी आंखें रगड़ दी। कुछ नहीं, खाना लाऊं तुम्हारे लिए? उसने उठते हुए पूछा। उसे पता था कि अब वो लाख पूछने पर भी कुछ नहीं बताएगी। क्या बनाया है? इरम ने चादर उतार कर तह करते हुए पूछा था। दाल चावल, उसका लहजा सपाट था। हाँ ले आओ। वो पलटकर अलमारी में चादर रखने लगी, फिर बेड पर बैठकर जूते का स्ट्रिप खोला और जूते उतारकर साइड पर डाल दिए। चंद मिनट बाद वो उसके लिए चावल ले आई। इरम उठकर बाहर गई। अम्मा कहाँ हैं? उसने बेसब्री से नवाला बनाते हुए पूछा। इधर ही हैं, किचन में। तुम सुनाओ, स्कूल में सब ठीक रहा? हरम ने उसके ध्यान की रूह मोड़ दी। इरम एक प्राइवेट स्कूल में टीचिंग कर रही थी। हाँ बस, क्या बताऊँ, एनुअल फंक्शन आ रहा है, उसी सिलसिले में मसरूफ़ है सारा स्टाफ। ये प्राइवेट सेक्टर तो खून निचोड़ देता है, सच में इतना काम
کروا رہے ہیں ہم سے اور پے کرتے وقت جان نکلتی ہے۔ ارم نے برداشت نکالی۔ اچھا کب ہے فنکشن؟ حرم نے دلچسپی سے پوچھا۔ تمہیں کیا، کون سا تمہیں ساتھ لے جانے کی توفیق ہوگی؟ پچھلی بار کی طرح اس بار بھی ٹرخاد ہوگی جھوٹے وعدے پہ۔ ارم نے جتاتے ہوئے پانی کا گلاس اٹھایا۔ حرم آہستگی سے مسکرا دی۔ ارے نہیں بھائی، اس بار پکا چلوں گی، اس نے یقین دلایا۔ پکا وعدہ؟ ارم نے مشکوک ہو کر اسے دیکھا اور پوچھا۔ ہاں پکا وعدہ، اس نے پھر سے مسکرا کر کہا۔ اسی وقت اماں اندر آ گئی۔ انہوں نے نماز کے سٹائل میں دوپٹہ لپیٹا ہوا تھا۔ آ گئی ارم؟ انہوں نے پوچھا۔ جی اماں، اور مجھے بتائیں اس کو کیا کہا تھا آپ نے؟ جب میں آئی تو بیٹھی رو رہی تھی، میرے بار بار پوچھنے پر بھی نہیں بتایا اس نے۔ ارم نے فوراً حرم کی شکایت کی۔ اماں کے چہرے بیچارگی کے ساتھ ساتھ دکھ بھی ابھر آیا تھا۔ حرم کیوں میری بے بسی کا مذاق اڑاتی ہے بچی؟ میرے اختیار میں ہوتا تو کیا میں تجھے گھر بٹھا کر رکھتی؟ انہوں نے آنسوؤں سے بھری آنکھیں لیے اس سے سوال کیا تو وہ نظر چرا گئی۔ مجھے شادی کرانے کا کوئی شوق نہیں اماں، اس نے چیختے ہوئے لہجے میں کہا۔ آپ میری وجہ سے ارم کے ساتھ کیوں ظلم کر رہی ہیں؟ اس کا کیا قصور ہے؟ میری قسمت میں جب شادی کا لکھنا ہوگا ہو جائے گی۔ وہ اس بار نسبتاً دھیمے پن سے بولی تھی۔ اس کی آواز کی محرومی اس کے اپنے اندرونی احساسات کی بجائے اس معاشرے کی دین تھی۔ ارم نے لب بھینچ کر اسے دیکھا تھا۔ اپنی فراق دلی اپنے پاس رکھو تم۔ وہ بھڑکی تھی، پھر ماں کی طرف رخ پھیر لیا۔ اماں اور آپ بتائیں بات کیا ہے؟ کچھ نہیں، تیرے سسرال گئی تھی، وہ تاریخ مانگ رہے ہیں شادی کی، انہوں نے بتایا۔ آپ انہیں انتظار کرنے کا کہیں، جب تک حرم کا کہیں رشتہ طے نہیں ہو جاتا وہ اس بارے میں بات مت کریں۔ ارم کا لہجہ دو ٹوک تھا۔ ماں نے سر پیٹ لیا۔ پاگل ہو چکی ہو تم دونوں، خاموش ہو جاؤ، میرا دماغ خراب کر کے چھوڑو گی۔ وہ گھٹوں پر زور دیتی اٹھ گئی تھی۔ کمرے کی خاموشی میں وہ دونوں بے بسی سے بیٹھی ایک دوسرے سے نظریں چرا رہی تھیں۔ رستہ تھا کہ ختم ہونے کا نام ہی نہ لے رہا تھا۔ اس کے مضبوط ہاتھوں کی گرفت میں اسٹیئرنگ کسی کھلونے کی مانند گھوم رہا تھا۔ بے دردی سے ہونٹ چباتے اس کی آنکھیں ونڈو سکرین پر مرکوز تھیں اور ذہن بالکل بلینک، اور اس دہلا دینے والی خاموشی میں اس کے دل و دماغ میں صرف ایک ہی نام تھا، سارہ۔ اس نے گاڑی کو فیروزپور روڈ کی طرف موڑا تو ٹریفک جام تھا۔ 10 منٹ انتظار کے بعد اس کی برداشت ختم ہونے کو تھی اور دماغ کی رگیں جیسے پھٹ جانے کو تھی۔ اس نے بیک ویو مرر سے دیکھا تو اس کے پیچھے گاڑیوں کی لمبی قطار تھی۔ سگنل توڑنا ناممکن ہی تھا، ورنہ اس سخت پریشانی کے عالم میں وہ اپنے رولز اینڈ ریگولیشنز کو بھی توڑنے پر خود کو آمادہ کر چکا تھا۔ اس نے بے بسی سے گھڑی کی سرکتی سوئیوں کو دیکھا اور زور سے ہاتھ اسٹیئرنگ پر دے مارا۔ آنکھوں کی سرخی دم بدم بڑھتی جا رہی تھی۔ رنگ ٹون کی آواز سے اسے چونکایا۔ اس نے پاکٹ سے سیل فون نکالا۔ شیزا کی کال آ رہی تھی۔ اس نے فوراً پک کی۔ ہاں شیزا بولو، وہ جلد بے قراری سے بولا۔ اسی وقت سگنل کھل گیا۔ آگے چلتی ٹریفک جوں کی رفتار سے رینگنے لگی۔ رومان بھائی کہاں ہیں؟ پلیز فوراً آئیں، سارہ کی کنڈیشن بہت سیریس ہے۔ اس کی پریشانی سے بھری آواز ابھری اور رومان کا دل جیسے ڈوبنے لگا۔ آئی ایم جسٹ کمنگ شیزا۔ اس نے سیل فون ڈیش بورڈ پر پھینکتے ہوئے گاڑی کی رفتار خطرناک حد تک بڑھا دی تھی۔ 15 منٹ بعد وہ فیروزپور روڈ پر واقع ایک پرائیویٹ ہاسپٹل کے سامنے تھا۔ اس نے تیزی سے گاڑی پارک کی اور گائنی وارڈ کی طرف لپکا تھا۔ ڈیش بورڈ پر پڑا فون ایک بار پھر بج اٹھا تھا۔ چمکدار ہندسوں کے ساتھ حسان کالنگ کے الفاظ جگمگا رہے تھے۔ شیزا اسے جلد ہی مل گئی۔ وہ جیسے اڑتا ہوا اس تک پہنچا تھا۔ وہ بھی اسے دیکھتے ہی اس کی جانب لپکی اور اسے لپٹ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ رومان کا رنگ لمحوں میں زرد پڑا تھا۔ شیزا کیا بات ہے؟ سب ٹھیک ہے نا؟ اس نے وحشت سے اسے جھنجھوڑ ڈالا تھا۔ سارا ٹھیک نہیں ہے بھائی، وہ ٹھیک نہیں ہے۔ وہ روتے ہوئے یہی گردان کرتی گئی۔ رومان نے پیشانی مسلی اور ایک طویل سانس لے کر اسے دیکھا۔ فہد کہاں ہے؟ وہ یہیں تھے، کسی ڈاکٹر سے بات کرنے گئے ہیں وہ آ گئے، شیزا نے بات کرتے کرتے ایک دم اس کے پیچھے دیکھ کر کہا تھا۔ رومان پلٹا تو فہد کو اپنے پیچھے پایا۔ فہد بلال ایک 26-27 سالہ جوان سال شخص تھا جس کی روشن پیشانی اور بے حد گھنے برے بال اس کی شخصیت کے چارم میں نہایت اہم کردار ادا کر رہے تھے۔ اس روشن آنکھیں اس پل قدرے بجھی سی لگ رہی تھیں۔ بھائی آپ آ گئے، فہد نے بے ساختہ کہا۔ ڈاکٹرز کیا کہہ رہے ہیں فاہد؟ وہ بے چینی سے پوچھنے لگا۔ فہد نے بے اختیار نظریں چرا لی تھیں۔ وہ کچھ بھی نہیں، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا، فہد نے امید دلانی چاہی۔ رومان نے شدت سے اس بات کی قطع کی تھی۔ مجھے سچ بتاؤ، انہوں نے کچھ خاص امید نہیں دلائی؟ کچھ بھی ہو سکتا ہے، فہد نے دھیمے انداز میں کہا تھا۔ رومان نے لب بھینچتے ہوئے خود پر قابو پانے کی کوشش کی تھی، مگر اس کی ٹانگوں نے ایک دم اس کا بوجھ سنبھالنے سے انکار کر دیا تھا۔ وہ بینچ پر گر سا گیا۔ اس کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا رہا تھا۔ حرم خاموشی سے معمول کے کام نپٹا رہی تھی۔ چھوٹے سے گھر میں چھائی خاموشی میں آج اس کی کوئی گنگناہٹ نہیں گونجی تھی۔ صبح ہی تو خالہ جمیلہ آئی تھی، جلے دل کے پھپھولے پھوڑتی، رشتوں کی کمی کا رونا روتی۔ وہ کس طرح اس کے دل کو کھچوکے لگا رہی تھی۔ شاید وہ لا علم ہی تھی، ورنہ حرم کا ضبط سے
پھیکا پڑتا چہرہ اور آنسو ضبط کرنے کی کوشش میں نڈھال پلکیں انہیں شاید خاموش ہونے پر آمادہ ہی کر دیتی۔ پتہ نہیں کیا مسئلہ تھا، ہر دوسرے شخص کو جیسے بس اسی کی فکر ہو رہی تھی۔ ایسا نہیں تھا کہ اماں نے کوشش نہیں کی تھی، مگر زمانہ بڑھتی ہوئی ڈیمانڈ جس پر شاید وہ پورا نہیں اترتی تھی، جب بھی ہر بار اس کی برداشت آزمائی جاتی۔ تعبیر سے محروم میرے خواب بہت ہیں، چھوٹی سی کہانی ہے مگر باب بہت ہیں، ہر موڑ پہ مل جاتے ہیں ہم درد ہزاروں، شاید میری بستی میں اداکار بہت ہیں۔ دوپہر کے وقت ارم آئی تو خاصی پرجوش تھی۔ اس کا فنکشن 2 دن بعد تھا اور اس نے حرم سے پکا وعدہ لیا ہوا تھا جانے کا۔ وہ پالک کے پتے چھیلتی حرم سے ڈیروں ڈیر باتیں کیے جا رہی تھی، یہ دھیان دیے بنا کہ وہ بس ہوں ہاں میں سر ہلائے جا رہی تھی۔ مس فرحت ہے نا، وہی پیاری سی، وہ کہہ رہی تھی کہ وہ تو ساڑی باندھ کر آئیں گی۔ میں نے کہا ضرور کیوں نہیں، آپ پر بہت جچے گی۔ ارم نے اس کے جھکے سر کو دیکھا تو زور سے اس کا شانہ ہلایا۔ میں تم سے مخاطب ہوں ارم بی بی، وہ جل کے بولی تھی۔ حرم بے دلی سے مسکرا دی۔ سن رہی ہوں، اچھا کیا کہہ رہی تھی میں؟ ارم نے اسے فوراً امتحان میں ڈالا۔ یہی کہ تم ساڑی باندھو گی، وہ آہستگی سے بولی۔ حرم نے سر پیٹ لیا۔ یہ میں کہہ رہی تھی، یہ بات سن رہی ہو میری؟ مرو تم، وہ تنفن کرتی اٹھی اور حرم نے فوراً ہاتھ پکڑ کر بٹھا لیا۔ اچھا چھوڑو، تم ادھر بیٹھو اور مجھے بتاؤ تمہارے سفیر صاحب کا کیا حال ہے؟ حرم نے اس کے منگیتر کا پوچھا اور حسب توقع ارم سب کچھ بھول کر دوبارہ بیٹھ گئی۔ یہ تو ایسا موضوع تھا جس پر وہ بلا تکان گھنٹہ بھر بول سکتی تھی۔ ہاں آیا تھا فون، اس کا مرا چاہ رہا ہے شادی کے لیے۔ میں نے بھی کہا جب تک میری بہن کی کم از کم کہیں منگنی نہیں ہو جاتی بھول جاؤ شادی کو۔ چلا ہی پڑا، آگے سے کہتا ہے میں مر جاؤں گا ارم، وہ ہنستے ہوئے بتا رہی تھی۔ حرم نے بے ساختہ اس کی مسکراہٹ کے دائمی ہونے کی دعا مانگی۔ میں نے کہا مجنوں صاحب، آج کل کے فاسٹ دور میں کوئی کسی کے بغیر نہیں مرتا، تم مرنے کی بجائے اچھا سا پرپوزل دیکھو میری بہن کے لیے۔ ارم نے جوش سے اسے بتایا۔ ایسے اچھا نہیں لگتا ارم، کیا سوچے گا بھلا وہ؟ حرم نے قدرے خفگی سے کہا۔ رہنے دو، کیوں اچھا نہیں لگتا، سب کچھ تو جانتے ہم ایک دوسرے کے گھر کے متعلق۔ ارم نے جیسے کان سے مکھی اڑائی۔ اچھا بابا، جیسے تم خوش، آؤ کچن میں چلتے ہیں، چائے کا موڈ ہے۔ حرم نے سبزی کی ٹوکری اٹھاتے ہوئے پوچھا۔ بالکل ہے میری پیاری بہن، چلو۔ ارم خوشی اٹھ گئی تھی۔ بات تھی محبت کی، عمر بھر کی چاہت کی، بھیڑ میں زمانے کی ساتھ ساتھ چلنا تھا، امتحان بھی آنے تھے، زندگی کے سب ہی پل ساتھ ہی بتانے تھے۔ جانے تم نے کیا سوچا، اس ایک پل میں ہی بات ختم کر ڈالی۔ کون تم کو سمجھائے، محبتوں کے موسم بھی روز تو نہیں آتے، زندگی میں اپنوں کو چھوڑ تو نہیں جاتے۔ تم کو کیا خبر خواب کی حقیقت کی، بات اس محبت کی۔ پوری کائنات جیسے سیاہی اوڑھ چکی تھی اور وہ سفید ایمبولینس ایک روشن نقطے کی شکل اختیار کر گئی تھی۔ نصف رات بیت چکی تھی، لاہور کی سڑکوں کی رونق بتدریج مدھم پڑنے لگی تھی اور اس مدھم سی روشنی میں وہ سفید ایمبولینس تیزی سے سڑکیں رونتی ماڈل ٹاؤن کی طرف اڑی چلی جا رہی تھی۔ ایمبولینس کے تعاقب میں ایک سیاہ سویک بھی اسی رفتار سے بھاگ رہی تھی۔ ڈرائیونگ سیٹ پر فہد تھا، اس کے ساتھ رومان تھا اور پچھلی سیٹ پر غم سے نڈھال اور نم آنکھیں لیے شیزا تھی، جس کی گود میں نامولود ننھی سی گلابی گالوں اور بند مٹھیوں والی بچی تھی۔ شیزا نے تھکن سے چور نظریں اٹھا کر بھائی کی شکل دیکھی جو ساری کائنات سے بے خبر ساکت و صامت بیٹھا تھا۔ نظریں سامنے ونڈو اسکرین پر برجمان تھی، جن کے پار نظر آتی ایمبولینس اس کی دنیا کی سب سے تلخ سچائی اپنے اندر سمیٹے ہوئے تھی۔ رومان کو ایمبولینس کا ہوٹر سورہ اسرافیل سے مشابہ لگ رہا تھا، اس کی آنکھوں میں جیسے صدیوں کی برف جم گئی تھی۔ گاڑیاں سفید گیٹ کے سامنے رک گئی۔ ایمبولینس میں سے سارا کی میت نکال کر کوٹھی کے بڑے سے لان میں رکھ دی گئی، جہاں پہلے سے بہت سے دوست احباب رشتہ دار اور سارا کے والدین موجود تھے۔ وہ سب وہاں تھے، مگر رومان کو نہ جانے کیوں سب بہت اجنبی سے چہرے نظر آ رہے تھے۔ پتہ نہیں کون اس سے گلے مل رہا تھا، اسے دلاسے دے رہا تھا، اسے کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا، اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ شیزا جیسے اس کی حالت پہ ترس کھا کر اسے سب کے بیچ میں سے نکال کر لے گئی تھی۔ وہ ساکت نظروں سے اس سارے عمل کو دیکھتا رہا تھا۔ سارا کی میت کو کندھا دیتے وقت اس کے کندھے جیسے ٹوٹ رہے تھے، اسے لحد میں اتارتے وقت اس کا ہاتھ سارا کے بے جان ہاتھ سے چھو گیا، اس کے بے جان وجود میں جیسے کرنٹ سا دوڑ گیا تھا۔ خشک صحرا آنکھیں پل بھر میں لبالب بھر گئی تھیں۔ وہ پاگلوں کی طرح بلند آواز میں رونے لگا۔ فہد کو لگا جیسے کسی نے اس کا کلیجہ نوچ لیا ہو۔ وہ بے ساختہ آگے بڑھا تھا۔ رومان بھائی پلیز اپنے آپ کو سنبھالیں، پلیز خدا کے لیے۔ فہد نے اسے زبردستی
खींच खांच कर पीछे हटाया था। कब्रिस्तान वापसी के सारे रास्ते उसकी आंखों ने बेआवाज़ आंसू बहाए थे। घर आते ही वो कमरे में बंद हो गया था। शिजा ने भी जोर नहीं दिया था। वो अपने भाई को जानती थी। वो अपने दुखों का इश्तिहार नहीं लगाता था। वो खामोशी से मातम करता था। वो इसे इसीलिए कमरे में जाने से नहीं रोक सकी थी। वो नन्ही गुड़िया को गोद में लिए बेबसी से फाहद को देखती रही, जिसने उसे हाथ दबाकर खामोश रहने का इशारा किया था। रुमान ने तो अपनी बेटी को भी एक नज़र ही देखा था। वो रुमान और सारा के मिले जुले नकूश लिए हुए थी, रंगत बेहद सफ़ेद और बाल सुनहरे। वो बिल्कुल फॉरनर लगती थी। शिजा बेसाख्ता झुककर उसे चूमा और दिल से रब से बाई के लिए सब्र की दुआ मांगी थी। रुमान और सारा की लव मैरिज थी। वो यूनिवर्सिटी में मिले थे, अगरचे तब रुमान यूनिवर्सिटी से फारिग हो चुका था। शादी का फैसला दोनों तरफ से एक मुकम्मल सोच समझ कर और तहम्मुल से किया गया था। दोनों में बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग थी, मिसाली मोहब्बत थी। फिर न जाने क्या हुआ था, उसने जाने का इज़्न क्यों मांग लिया था। इरम के ससुराल वालों को शादी की तारीख दे दी गई थी। अम्मा ने छोटी मोटी तैयारी तो कर रखी थी, मगर अब तो जैसे वक्त को पर लग गए थे। वो इरम के साथ अक्सर बाजार में पाई जाती और बाकी रह गई हरम तो वो बहुत खुश थी। आखिरकार इरम की शादी उसकी वजह से किसी मसले का शिकार हुए बगैर खुशस्लूबी से तय पा गई थी। इन्हीं दिनों बहुत अजीब बात हुई थी। अम्मा और इरम हस्बे मामूल बाजार गई थी। आज उसे अपना शादी का जोड़ा लेना था। हरम को किसी तरह भी उसके जल्द लौट आने की तवक्को ना थी। जब भी वो तसल्ली से घर के काम निपटाकर नहाने घुस गई। नहा कर आने के बाद उसने बाल सुलझाए और चाय का कप थामकर बरामदे में रखी कुर्सियों में से एक पर बैठ गई। चाय पीते हुए उसे इरम के स्कूल का एनुअल फंक्शन याद आ गया। हरम भी उसके साथ गई थी। इरम ने ज़बरदस्ती उसे तैयार किया था और हल्के फुल्के लॉन्ग शर्ट और ट्राउज़र में बाल खोले हरम अपनी फितरी सादगी के बायस बेसाख्ता मिस फरहत की नज़रों में आ गई थी। बाकी का फंक्शन वो उसके साथ ही रही थी। उनका ताल्लुक अच्छी खासी वेल ऑफ फैमिली से था। वो शौकिया जॉब कर रही थी। हरम काफ़ी देर उनको सोचती रही। वो ना सिर्फ मजाज की बहुत अच्छी थी, बल्कि बहुत प्यारी भी थी। वो चाय पीते हुए भी इन्हीं सोचों में गुम थी जब दरवाज़ा बजा। हरम ने कप टेबल पर रखा और हैरानगी से दरवाजे को देखते हुए सोचा कि शायद अम्मा और इरम हों, मगर वो इतनी जल्दी कैसे आ गई। इस वक्त उसे पता नहीं था कि आने वाले मेहमान उसकी ज़िंदगी में कैसा इनकलाब ले आएंगे। उसने दरवाज़ा खोला तो वहाँ खड़ी दो ख़वातीन ने उसे हैरान कर दिया। वही प्यारी सी मिस फरहत उसके सामने थी और उनके साथ उनसे भी ज़्यादा प्यारी एक यंग सी खातून थी। खातून कहना तो शायद ज़्यादती है, वो लड़की ही थी। आप? हरम ने हैरान सी होकर कहा और दरवाजे से हट गई। दोनों ख़वातीन अंदर आ गईं। कैसी हो हरम? फरहत ने उससे गले मिलते हुए गर्मजोशी से पूछा। मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? मैं भी ठीक हूँ और ये मेरी दोस्त शिजा है। इरम कहाँ है? उन्होंने पूछा। वो मार्केट गई है अम्मा के साथ। आए आप अंदर आए। वो इन्हें लिए अंदर की तरफ बढ़ गई थी। आप बैठे, मैं कुछ लाती हूँ। वो उठने लगी। अरे नहीं, तुम बैठो। ये बताओ इरम कब तक आएगी? कुछ कह नहीं सकती, देर भी हो सकती है, उसने सादगी से बताया। अच्छा, फ़ोन है उसके पास? उन्होंने पूछा। हरम ने इस बात में सर हिला दिया। अच्छा, मैं उसे कॉल कर लेती हूँ। वो बैग में से सेल फ़ोन निकाल कर बाहर की तरफ बढ़ गई। और क्या करती हो हरम? खूबसूरत सी लड़की जब तो खामोश थी, पहली बार बोली। बुलाशबा, उसकी आवाज़ भी बेहद प्यारी थी। कुछ भी नहीं, घर में होती हूँ। हरम ने पेशानी पर आए बाल कान के पीछे अड़से। आप क्या करती हैं, पढ़ती हैं? उसने जवाबन पूछा। शीज़ा बेसाख्ता खिलखिलाकर हंसी थी। अरे नहीं भई, मैं पढ़ चुकी हूँ, मैं शादीशुदा हूँ, उसे बताया। हरम की आंखों में हैरानी उतर आई। लगता नहीं है, उसने बेसाख्ता कहा। 6 माह ही हुए हैं अभी, शिजा ने कहा। ओ तभी, हरम ने सर हिलाया। इसी वक्त फरहत भी अंदर आ गई। आ रही है? मैंने कहा जितनी जल्दी हो सके पहुँचो तुम, उसने बैठते हुए बताया। अच्छी बात है, अब प्लीज़ बैठे, मैं कुछ लाती हूँ, हरम कहती हुई तेज़ी से बाहर निकल गई। कहो शिजा, फरहत ने दाद देने वाले अंदाज में शिजा को देखा। लड़की तो अच्छी है और नरम मिजाज भी, शिजा ने तारीफ की। बस ठीक है, बाकी मैं देख लूँगी, फरहत ने हतमी अंदाज में कहा। शिजा ने सर हिलाकर इर्द गिर्द का जायज़ा लेना शुरू कर दिया। गो के सामान ज़्यादा बेशकीमती नहीं था, मगर हर चीज़ से सिलीका टपक रहा था और सुथराई भी मिसाली लग रही थी। थोड़ी देर बाद हरम चाय लेकर आ गई। अरे क्या तुम हमारे साथ नहीं पियोगी? फरहत ने पूछा। नहीं, मैंने अभी पी है, उसने मुस्कुरा कर बताया। कुछ देर बाद वो चाय पीकर फारग ही हुई थी कि इरम और अम्मा आ गई। मिलने मिलाने के बाद इरम तो वहीं जम गई। अम्मा दोपहर के खाने के लिए सब्जी लेने चल दी तो हरम सब शॉपिंग बैग्स उठाकर दूसरे कमरे में आ गई। अम्मा वापस लौटी तो हरम सब चीज़ें उठाकर किचन में आ गई। उनके जाने के बाद हरम खाना बनाकर वापस लौटी तो इरम और अम्मा को परेशान और सचोपेंच में मुब्तला देखकर चौंक गई। क्या बात है इरम? उसने उसके पास बैठते हुए पूछा। कुछ नहीं, कोई बात नहीं है, उसने सर झटक कर चेहरे के तासुरात बदले। नहीं, कोई बात तो है अम्मा, आप बताएं। मैंने कहा ना कुछ नहीं है। अम्मा प्लीज़ इसे बताएं कि कोई बात नहीं है, इरम ने इस बार कदरे गुस्से से कहा। हरम ने उसे घूरा। ये धुआं सा कहाँ से उठता है? उसका अंदाज तंजिया हुआ था। इरम ने लब भींच कर उसे देखा। कहा ना कुछ नहीं है। वो पैर पटक कर बाहर की सिमत निकल गई। अम्मा ने भी खामोशी ओढ़ रखी थी। हरम ने भी दोबारा नहीं पूछा, मगर रात को जब सफ़ीर का फ़ोन आया
और इरम मुस्कुराते चेहरे के साथ सीढ़ियाँ चढ़ती ऊपर चली गई तो वो अम्मा के पास आ बैठी। अम्मा, मैं आपको सुबह से परेशान और उलझा हुआ सा देख रही हूँ, प्लीज़ बताएं ना क्या बात है। बात ही ऐसी है मेरी बच्ची, उन्होंने तस्बीह के दाने गिराते हुए मध्यम सी आवाज़ में कहा। सब ठीक तो है ना? उसे परेशानी से पूछा। हाँ सब ठीक है, वो आज जो बच्ची आई थी फरहत के साथ, जी उससे सर हिलाया, वो अपने भाई का रिश्ता लाई थी तुम्हारे लिए। उन्होंने बड़े सुकून से उसके सर पर बम फोड़ा था। हरम की आंखें फैल गईं। क्या? लड़का इकलौता है, पढ़ा लिखा है और ख़ानदान भी अच्छा खासा अमीर है, उन्होंने बताया। तो फिर यहाँ क्या लेने आई थी? अपने जैसे अमीरों में ही कर लेते, हरम ने तल्खी से कहा। हाँ कर तो ले, मगर एक खराबी है, बल्कि खराबी क्या, मैं तो इसे किस्मत का खेल ही कहूँगी। वो सुरदा सी सांस भर के बोली। क्या खराबी है? उससे कदरे बेताबी से पूछा। लड़का पहले से शादीशुदा है, उसने नसें चुराते हुए कहा। हरम के पैरों तले से ज़मीन निकल गई थी। तो दूसरी शादी क्यों कर रहा है? वो हैरान हुई थी। पहली बीवी की वफ़ात हो गई है, बच्ची है छोटी सी, बल्कि सिर्फ चंद दिनों की। ओह, तो बेटी के लिए कर रहा है शादी? वो तंसिया मुस्कुराई। नहीं हरम, मुझे शीशा ने खुद बताया है कि उसका भाई शादी के लिए नहीं मानता। क्या बच्ची का क्या है, पल ही जाएगी गवर्नेंस के हाथों, मगर शिजा चाहती है कि कोई ऐसी हो जो बच्ची को अपनी बेटी समझ कर पाले। वो उसे आया के हवाले नहीं करना चाहती। जहाँ तक अपनी क्लास, अपने तिबके में शादी की बात है तो तुम्हें भी पता ही होगा, वो लड़कियाँ इन झंझटों में नहीं पढ़ना पसंद करती। उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता बात मुकम्मल की। और ये खुदा न खास्ता कोई ऐप नहीं है, उन्होंने धीमे से कहा। तो आप क्या चाहती हैं? हरम ने बड़े हौसले से कहा। शिजा तो कह रही थी अगर आप राज़ी हैं तो इरम के साथ ही सादगी से निकाह कर लेंगे। उन्हें कुछ नहीं चाहिए। फरहत भी बड़ी वकालत कर रही थी, कह रही थी कि आंटी इसमें कोई ऐप नहीं है, माशाल्लाह पूरे हाथ पैर का जवान जहान मर्द है। मुझसे इरम ने कहा था कि हरम के लिए अगर कोई रिश्ता हो तो ज़रूर बताऊँ, मगर हरम बिल्कुल बहनों की तरह अजीज़ है। मुझे लगा कि ये उसकी खुशकिस्मती होगी अगर वो शिज़ा की भाभी बन जाए। वो तो गारंटी भी दे रही थी कि सब कुछ हमारी मर्ज़ी का होगा, उनकी डिमांड्स नहीं होंगी, वो कह रही थी। और हरम के जहन में सिर्फ दो लफ्ज़ ही गूंज रहे थे, सादगी से निकाह और नो डिमांड्स। आप जो चाहती हैं वो ही होगा अम्मा, मैं आपकी रसा में राज़ी हूँ। हरम ने उनकी गोद में चेहरा छुपा लिया। उन्होंने बेसाख्ता उसके सर पर बोसा दिया था। उनकी साबर बेटी की आजमाइश ख़त्म होने को थी, मगर कौन जानता था आजमाइश ख़त्म होने को थी या शुरू। रब के राज उसकी रज़ा के बगैर कौन जान सकता है। आपको लगता है कहानी बड़ी टिपिकल सी है। मुझे भी यही लगा था, मगर हमेशा वैसा नहीं होता जैसे हमारे अंदाजे होते हैं। मेरी तरह आपको भी लगा होगा कि अब दोनों की शादी हो जाएगी, हीरो साहब थोड़े से अकड़ू होंगे, मगर जब वो हीरोइन साहिबा की बेलौस खिदमत और सब्र देखेंगे तो दिल नरम पड़ जाएगा और यूं कारईन एक और हैप्पी एंडिंग से महसूस होंगी। ये सब हमारे अंदाजे हैं, और मैंने कहा ना कि अंदाजे हर बार अच्छा रिजल्ट दे, ज़रूरी नहीं। ये कहानी किस तरह मुख्तलिफ साबित हुई मेरे लिए और आपके लिए, आइए देखते हैं। चलते हैं रोमान और हरम के पास। राइटर का पैगाम है ये। तुम्हारा दिमाग ख़राब हो चुका है शिज़ा, मुझे तुम्हारी कोई फ़िजूल बात नहीं सुननी। वो तो शादी का मौजू सुनते ही हत्थे से उखड़ गया था। ओ भाई, आप पहले मेरी बात पूरी तो सुन लें। वो झल्ला कर उलट पड़ी थी। मुझे तुम्हारी बेवकूफ़ाना बातों में कोई दिलचस्पी नहीं है। वो मज़ीद खफा हुआ था। शिज़ा ने बेबसी से फ़हाद को देखा और उसके पहलू से उठकर रोमान के पास जाकर बैठ गई। शादी तो आपको करनी ही है ना, आज नहीं तो कल। तुमसे किसने कहा कि मुझे शादी करनी है? वो उल्टा पड़ गया। अब की बार फ़ाहद बीच में कूद पड़ा था। भाईजान प्लीज़, क्या आपको वीरान ज़िंदगी गुजारनी है? नहीं ना, तो फिर क्या है जयशिसा की बात मानने में? उसने तहम्मुल से कहा। नहीं फ़ाहद प्लीज़, मैं अभी ज़हनी तौर पर बिल्कुल तैयार नहीं किसी नए रिश्ते को बनाने के लिए। वो सख्त अपसेट नज़र आ रहा था। मुझे पता है आप तैयार नहीं हैं, मगर यही वक्त सही फ़ैसला लेने का है। अगर आप इसी टेंशन में रहेंगे तो आप पागल हो जाएंगे। और लाइबा का कुछ सोचा है आपने? फ़ाहद ने संजीदगी से कहा। रोमान ने सख्ती से लब बीस लिए थे। अभी सारा को गए दिन ही कितने हुए हैं, वो अजियत से बोला था। तो आप कोई खुदा न खास्ता बेवा तो नहीं है जिसके लिए इद्दत पूरी करना लाजम हो? शिज़ा हस्बे आदत बिना सोचे समझे झट से बोली। इतनी क्रिटिकल सिचुएशन में भी फ़ाहद को हंसी आ गई। रुमान भाई, आप मुझे सिर्फ एक बात का जवाब दें, क्या आप लाइबा को भी अपनी जैसी ज़िंदगी देना चाहते हैं? फ़ाहद के सवाल ने रुमान को सोचों और यादों की वादी में धकेल दिया था। लेकिन इस बात की क्या गारंटी है कि आने वाली लड़कियों से माँ बन के पालेगी? उसने जिरा की। अच्छा सवाल है। इसका जवाब ये है कि बच्चों के झंझट में ना पड़ने के चौंचले अपर क्लास की लड़कियों के होते हैं। मिडिल क्लास की लड़कियां अमूमी तौर पर समझौता करना जानती हैं। ये कोई क्राइटेरिया नहीं। उसे रद्द किया। बिल्कुल ठीक कहा है आपने, ये कोई क्राइटेरिया वाकई नहीं है, लेकिन बहरहाल ऐसा होता है। तो फिर तुम दोनों क्या चाहते हो? वो जैसे आजज़ आ गया था। आप हाँ कर दें। शिज़ा का लहजा हतमी था। वो बेबस सा हाँ में सर हिला गया था, मगर वो अंदरूनी तौर पर इस कदर डिस्टर्ब था कि हसान को बताए बगैर रह ना सका था। हसान उसका बेहतरीन दोस्त था और उसे कभी उसने कुछ ना छुपाया था। देख रोमान, परेशान होने से मसाइल हल नहीं होते। मुझे ये बताओ, उस लड़की का हदूदो रबिया क्या है?
شزا بتا رہی تھی کہ گریجویٹ ہے اور بہت نرم مزاج کی سلجھی ہوئی لڑکی ہے۔ یہ تو ٹھیک علامات ہے، مگر تم آخر کس قسم کے تحفظات کا شکار ہو؟ وولج کیا تھا؟ بس یہی سوچا ہوں کہ اگر وہ ایسی ثابت نہ ہوئی تو اس میں سوچنے کی کیا بات ہے؟ تجھے ایک بہت عام سی حقیقت بتاؤں، بلکہ تو اسے کامن سینس ہی سمجھ۔ یہ جو مڈل کلاس لڑکیاں ہوتی ہیں نا، مرتی ہیں دولت کے پیچھے، امیروں پہ ان کی رال بڑی جلدی ٹپک پڑتی ہے، اور تو خیر سے ہینڈسم پلس امیر ہے تو تجھے دیکھ کر تو اس کے حواس ہی جواب دے جائیں گے۔ مگر آج تجھے ایک پتے کی بات بتاؤں تو اسے اس کی اوقات میں رکھنا۔ کیا مطلب؟ رومان کی پیشانی پر شکنیں آ گئیں۔ مطلب دیکھنا، وہ چاہے گی تو اس پر بے تحاشا پیسہ لٹائے، آفٹر آل وہ تیری نئی نویلی بیوی ہوگی۔ اور یہ بھی یاد رکھنا کہ اس کی پہلی شادی ہی ہے، دوسری تو تیری ہوگی نا۔ مجھے تمہاری فلاسفی بڑی عجیب لگ رہی ہے احسان، اور سوری ٹو سے مگر اس وقت تم بڑے مین لگ رہے ہو۔ وہ صاف کوئی سے بولا۔ احسان برا ماننے کی بجائے ہنس دیا۔ تیرے بلک کو کہہ رہا ہوں یار، یہ لڑکیاں بڑی عجیب ہوتی ہیں۔ کوئی تو وجہ ہے جو وہ تجھ سے شادی پہ تیار ہے۔ دیکھ، تیری دوسری شادی ہے اور تو ایک بچی کا باپ بھی ہے۔ تجھے کیا لگتا ہے کیا ریزن ہے؟ آف کورس پیسہ میری جان، پیسہ۔ حسان طنزیہ مسکرایا۔ رومان نے بے یقینی سے اسے دیکھا۔ کیا پیسہ اتنا میٹر کرتا ہے؟ آف کورس کرتا ہے، خاص طور پر ان لوور ایجز کے لیے۔ حسان نے لاپرواہی سے شانے جھٹکے۔ رومان نے سمجھنے والے انداز میں سر ہلا دیا۔ ارم نے جب سے حرم کی ہاں کے بارے میں سنا تھا وہ اسے سخت خفا تھی، اور صبح سے تو اس کی بات کا جواب بھی نہیں دے رہی تھی۔ حرم نے بھی اسے چھیڑنا مناسب نہ سمجھا تھا۔ اماں نے کل باقاعدہ طور پر رومان کو ہاں کر دی تھی، شاید اسی لیے ارم اتنی سختی سے ناراض نظر آ رہی تھی۔ سارے دن اس کی خاموشی جھیلنے کے بعد وہ رات میں جب سونے کے لیے لیٹی تو حرم سے رہا نہیں گیا۔ تم مجھ سے خفا ہو؟ نہیں، مجھے کیا ضرورت ہے؟ ارم کا لہجہ اکھڑا ہوا تھا۔ مجھے سمجھ آ رہی ہے ارم کہ تم کس بات کو لے کر اس طرح کا رویہ اپنائے ہوئے ہو۔ تمہیں سمجھ ہی نہیں آ رہی۔ کیونکہ تم نے ہاں، آخر کمی کیا ہے تم میں؟ تم اس شخص کی دوسری بیوی بننے پر تیار ہو؟ ارم پھٹ پڑی تھی۔ حرم نے بڑے سکون سے اس کی بات سنی تھی۔ وہ پہلے ہی ذہنی طور پر تیار تھی ارم کے اس قسم کے سوالوں کے لیے۔ پہلی بیوی بنانے پر کوئی تیار نہیں، میں نے سوچا دوسری ہی بن جاؤں۔ حرم نے صفاقی سے جیسے اپنے ہی بخیے ادھیڑ ڈالے تھے۔ تم کیا کہہ رہی ہو؟ ارم کی آنکھیں پھیل گئیں۔ تو اور کیا کہوں؟ اماں بتا رہی تھی لڑکا اچھا خاصا خوبصورت ہے، امیر تو وہ ہے ہی، تو مجھے اور کیا چاہیے؟ وہ لاپرواہی سے کندھے جھٹک کر بولی۔ تم اتنی مادیت پرست کب سے ہو گئی ہو؟ ارم کو بے حد صدمہ ہوا تھا۔ او ہو ارم، اس میں مادیت پرستی کہاں سے آ گئی؟ ایک لڑکی کو اور کیا چاہیے؟ اس نے سر جھٹکا اور رخ پھیر کر لیٹ گئی۔ وہ ایک بچی کا باپ ہے، ارم نے قدرے بلند آواز میں اسے یاد دلایا۔ پتہ ہے مجھے۔ اس کا اطمینان برقرار تھا۔ آخر تمہیں شادی کروانے کا اچانک سے اتنا شوق کیوں اٹھ رہا ہے؟ وہ جلا گئی تھی۔ تمہاری شادی دیکھ کر، اس نے سکون سے کہا۔ او تو یہ بات ہے، تم فرار چاہ رہی ہو یہاں سے؟ ارم کا لہجہ اس بار کھوج لگاتا ہوا تھا۔ ہاں، میں یہاں سے فرار چاہتی ہوں۔ میں تھک چکی ہوں ریجیکٹ ہو کر، میں اکتا گئی ہوں لوگوں کے سوالات سے، اور مجھے اپنی ماں کی بے بسی سے ڈر لگتا ہے۔ حرم کا لہجہ اور آواز بھیگ گئی تھی۔ ارم بے ساختہ اس سے لپٹ گئی۔ دونوں کی مدھم سسکیاں کمرے میں گونج رہی تھیں۔ آؤ جانچ لیتے ہیں درد کے ترازو پر، کس کا غم کہاں تک ہے، شدتیں کہاں تک ہیں۔ کچھ عزیز لوگوں سے پوچھنا تو پڑتا ہے، آج کل محبت کی قیمتیں کہاں تک ہیں۔ ایک شام آ جاؤ، کھل کے حال دل کہہ لیں، کون جانے سانسوں کی مہلتیں کہاں تک ہیں۔ دونوں شادیاں بہت خیر اسلوبی سے ہو گئیں۔ اماں بے حد خوش تھیں۔ ارم سفیر کے سنگ رخصت ہوئی اور حرم رومان کے ساتھ اس کے بڑے سے محل جیسے گھر میں آ گئی۔ شزا اسے بہت خوبصورتی سے سجے بیڈ روم میں چھوڑ گئی تھی۔ وہ تھکی ہوئی تو تھی، مگر اس وقت بہت اشتیاق سے کمرے کا جائزہ لینے میں مگن تھی جب آہستگی سے دروازہ کھولا گیا۔ حرم کی نگاہ بے ساختہ دیوار سے ہوتی ہوئی کھلنے والے دروازے پر مرکوز ہو گئی۔ ایک دراز قامت شخص دروازے سے اندر داخل ہو رہا تھا۔ وہ دروازہ بند کر کے پلٹا تو بھی حرم کی نگاہ اس پر جمی ہوئی تھی۔ وہ ایک مجسمے کی طرح یکٹک اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کا قد لمبا تھا اور رنگت سرخ و سفید، چمکدار بھوری آنکھیں اور سیدھے بھورے بال جن میں کہیں کہیں سنہرا پن چھلکتا تھا۔ اسے دیکھ کر حرم کے ذہن میں بس ایک ہی لفظ آیا تھا، وجیہہ و شکیل۔ وہ اتنا خوبصورت تھا کہ حرم کو اپنی خوش قسمتی پر یقین آنے لگا تھا، بلکہ شاید اپنی لمیٹڈ لائف میں رہتے ہوئے بھی اسے اعتراف تھا کہ اس نے شاید ہی کبھی اتنا ہینڈسم مرد دیکھا ہو۔ وہ آہستگی سے چلتا ہوا اس کے نزدیک آیا اور کراؤن سے ٹیک لگا کر نیم دراز ہو گیا۔ حرم، اس کی بھاری اور غمگیر آواز ابھری تھی۔ حرم کی دھڑکنیں بڑھ گئی تھیں۔ اب چینج کر کے اسی ہو جائے، پھر بات کرتے ہیں۔ اس کا لہجہ دھیما تھا مگر تحکمانہ تھا۔ حرم کو چند سیکنڈ لگے اس کی بات سمجھنے میں۔ پھر وہ خود کو سنبھال کر اٹھی اور آہستگی سے چلتی ڈریسنگ ٹیبل کے آگے بڑھ گئی۔ اس نے ہاتھوں میں پہنی چوڑیاں اتارنا شروع کر دیں۔ آہستہ آہستہ احتیاط سے چوڑیاں اتارنے کے بعد اس نے ہاتھوں میں پہنی انگوٹھیاں اتارنا شروع کر دی تھیں۔
مہندی سے بھرے ہاتھوں کو دیکھتے ہوئے اسے ارم کی کتنی ہی بے ساختہ شوخیاں اور معنی خیز شرارتیں یاد آنے لگی تھیں۔ اسے زور سے آنکھیں میچتے ہوئے اندر اٹھتے شور کو دبایا اور دوپٹے پر لگی پنیں اتاری۔ ابھی وہ دوپٹہ اتار کر سینے پر پھیلا چکی تھی، کانوں اور گردن میں پہنے جانے والے زیورات اتار کر دراز میں رکھے اور باتھ روم کی سمت بڑھ گئی۔ 20 منٹ بعد جب وہ واپس آئی تو شاور لے چکی تھی، بالوں کو تولیے میں سمیٹے لائٹ پنک کلر کے شلوار سوٹ میں وہ دھلے دھلائے چہرے کے ساتھ اس کے سامنے تھی، سپاٹ چہرے کے ساتھ ڈریسنگ ٹیبل کے آگے بیٹھ کر اس سے بھال سلجھائے۔ وہ خود پر رومان کی جمی نگاہ محسوس کر سکتی تھی اور وہ یہ بھی جانتی تھی کہ ان نگاہوں میں اس کے لیے کوئی جذبہ نہ تھا، بالکل نارمل سا انداز، جیسے ہم کسی معمول کے منظر پر نظر دوڑائیں اور اس میں کچھ نیا نہ پا کر نگاہ ہٹا لی جائے۔ اب وہ شاید اس سے کچھ کہہ رہا تھا۔ حرم اس کے الفاظ کو سمجھنا چاہ رہی تھی، مگر اسے بس رومان کے ہلتے لب دکھائی دے رہے تھے۔ وہ پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہا تھا۔ حرم کو یکلخت اپنا سانس بند ہوتا محسوس ہونے لگا تھا۔ اس کا احساس کمتری پوری طرح اسے اپنے گھیرے میں لے چکا تھا۔ وہ بہت خوبصورت تو نہیں تھی مگر قبول صورت ضرور تھی، مگر اس پل اسے لگ رہا تھا وہ رومان لشاری کے سامنے کچھ بھی نہیں تھی، بلکہ ناقابل قبول تھی۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کاش وہ وہاں سے بھاگ سکتی۔ ایک دم بڑی سی سلائڈنگ ونڈو پر ٹپ ٹپ بوندیں برسی تھیں اور پھر تیز بارش شروع ہو گئی تھی۔ بارش میں کیا نعمت ہے رب کی! بارش کوئی سی بھی ہو ہمیشہ دھرتی کی ضرورت ہی ہوتی ہے، مگر کیا فرق ہوتا ہے بارش میں؟ کوئی فرق ہوتا ہے بارش میں بھی؟ باہر برسنے والی بارش بہت پرجوش تھی اور ٹھنڈی، اور اندر سے برسنے والی بارش بہت تھی آہستہ اور دہکی ہوئی، آگ کی مانند۔ اس پل میں اس کا سارا وجود جل جانے کو تھا۔ بارش تھم گئی، رات بیت گئی اور دن نکل آیا، چمکدار دن جس نے رات کی تاریکی کو نگل لیا تھا۔ اور سنہری دن میں چمکتے ہوئے درختوں کو دیکھتے ہوئے حرم نے بیڈ پر دراز اس مرد کو جیسے دیکھ کر اسے صرف ایک ہی لفظ یاد آیا تھا، برتا ہوا مرد۔ ایسا مرد جو ہر لحاظ سے برتا جا چکا تھا، ہر اپنے جذبات، برتے ہوئے احساسات، معاملات کا انداز، سرد مہری کی انتہا تھی یا اپنے ضرورت ہونے کا احساس؟ وہ نہیں جانتی تھی۔ ان سب پر حاوی صرف ایک ہی جذبہ تھا، احساس کمتری کا، اور اس احساس نے جیسے اسے اندر تک تھکا ڈالا تھا۔ ابھی تو سفر کا آغاز تھا، مگر ابھی سے ہی نڈھال ہو کر گر پڑی تھی۔ کہا جاتا ہے مرد ہر نئی عورت کے پہلو میں بیٹھ کر نیا ہو جاتا ہے۔ اگر یہ کہاوت صحیح بھی تھی تو کم از کم رومان لشاری کے لیے نہیں۔ ناشتے کی میز پر شیزا اور فہد بھی موجود تھے۔ سارا کی وفات کے بعد سے شیزا یہیں تھی اور وہی ننھی لائبہ کو سنبھال رہی تھی۔ گڈ مارننگ حرم، شیزا نے مسکراتے ہوئے اسے وش کیا تھا۔ صبح بخیر، وہ ہلکے سے مسکرائی اور رومان کو فہد کے ساتھ آتا دیکھ کر آنچل سر پر ڈالنے لگ گئی، یہ جانے بغیر کہ ان دو بری آنکھوں میں کیسی حیرت اتر آئی تھی۔ تمہیں میرے بھائی کیسے لگے حرم؟ شیزا شرارت سے مسکرائی تھی۔ جواباً وہ آہستہ سے سر جھکا گئی تھی۔ اس کی اس شرمیلی ادا پہ سب حیرت زدہ رہ گئے تھے۔ شیزا بے ساختہ کھلکھلائی تھی، رومان بھائی آپ کو حرم کیسی لگی؟ اس کا جواب تو مجھے مل گیا اب کہ وہ رومان کے سر ہوئی تھی۔ رومان نے ایک سپاٹ نظر اپنے پہلو میں بیٹھی حرم پر نگاہ دوڑائی جو تاؤس شلوار کرتا میں اس کے مقابل اور بھی عام لگ رہی تھی۔ فضول باتیں مت کرو شیزا، ناشتہ شروع کرو۔ اس کا لہجہ سرد تھا، حرم کے اندر تک اس کی سرد مہری اتر گئی تھی۔ ایک زہریلی سوئی ٹھک سے اس کے دل میں پیوست ہو گئی تھی اور اس نے صبر اور برداشت کا پہلا سبق پڑھ لیا تھا۔ ہم دشت کے باسی ہیں اے شہر کے لوگوں، یہ روح پیاسی ہے ورثے میں ملی ہے۔ دکھ درد سے صدیوں کا تعلق ہے ہمارا، آنکھوں کی اداسی ہمیں ورثے میں ملی ہے۔ لائبہ اسی شام اس کی پہلی ملاقات ہوئی تھی۔ شیزا بہت مان اور پیار سے سارا گھر اور لائبہ اس کے سپرد کر کے اپنے گھر سے دھاری تھی، اور حرم تو لائبہ کو دیکھ کر دنگ رہ گئی۔ وہ تو اپنے باپ سے بھی بڑھ کر خوبصورت تھی، اور حرم نے کسی کا بھی خیال کیے بغیر اسے بے ساختہ اور بے اختیار اتنا چوما کہ وہ کھسمسانے لگی۔ جوش و خوشی کے ملے جلے احساس سے اس کا رنگ سرخ پڑا تھا۔ یہ کتنی پیاری ہے شیزا اپی، وہ مسکرائی تھی۔ شیزا جو اس کے اتنے بے ساختہ رویے پر حیران سی تھی، بے ساختہ سکون محسوس کر کے مسکرائی تھی۔ شیزا جو اس کے اتنے بے ساختہ رویے پر حیران سی تھی، بے ساختہ سکون محسوس کر کے مسکرائی تھی۔ بہرحال تمہاری ہی بیٹی ہے حرم، اس نے حرم کو کتنا مان دیا تھا۔ جی میری بیٹی، حرم نے لائبہ کو سینے میں بینچ لیا۔ شیزا نے داد لینے والے انداز میں رومان کو دیکھا تھا جو خود بھی حیرت کی زد میں تھا۔ اوکے جانی میں چلوں؟ شیزا اس سے الوداعی ملاقات کے بعد رخصت ہو گئی تھی۔ کچھ دیر بعد رومان بھی سجا سجایا گاڑی لے کر نکل گیا۔ وہ بوکھلائی سی پھرنے لگی۔ اس نے سارا گھر دیکھ ڈالا، اتنا بڑا اور اتنا خوبصورت گھر کہ وہ دھنگ سی رہ گئی تھی۔ حیرت سے اسے اس بات کی تھی کہ کیا اتنے بڑے گھر میں وہ تنہا رہے گی۔ وہ لائبہ کو لے کر بیٹھی تھی جب
زینت اس کے پاس آ گئی۔ زینت اس گھر کی واحد ملازمہ تھی جس کے ذمے تقریباً سبھی کام تھے۔ وہ ڈیر عمر خاتون تھی۔ بی بی کھانا تیار ہے، لگاؤں؟ نہیں آپ جائیں لائبہ۔ نہیں آپ جائیں، لائبہ کے پاپا آئیں گے تو ہی لگائیے گا، ان کے آنے جانے کا کوئی وقت نہیں ہے۔ اس کا لہجہ سپاٹ تھا۔ حرم نے کس قدر چونک کر اسے دیکھا۔ جیسے میں نے کہا ہے ویسا کیجیے۔ جی وہ کچھ بھی اور کہے بغیر اٹھ گئی۔ محرومیاں ہر انسان کی زندگی میں ہوتی ہیں۔ بعض انسان ان سے سمجھوتا کر لیتے ہیں، انہیں اپنا نصیب سمجھ کر صبر کر لیتے ہیں، اور بعض انہیں برداشت ہی نہیں کر پاتے، ساری زندگی کا روگ بنا لیتے ہیں۔ ایسے ہی کچھ محرومیاں حرم اور رومان کی زندگی میں بھی تھی۔ حرم کتنی بہت ساری محرومیاں تھیں اس معصوم لڑکی کی زندگی میں۔ سب سے پہلے باپ کی محرومی، محض 17 سال کی عمر میں یتیم ہونا۔ کسی اس سے بڑی محرومی ہے؟ کسی کس سے بڑی محرومی ہے؟ ذرا ہوش سنبھلا تو ارد گرد موجود نرسوں نے سانس ہلانا شروع کر دیا کہ وہ خوبصورتی سے محروم تھی۔ وہ خوبصورتی وہ کسی بھی لڑکی کا سب سے ضروری جز سمجھا جاتا ہے۔ شاید سمجھا نہیں جاتا بلکہ یہ تو معاشرے کا بنایا ہوا کرائٹیریا ہے۔ سونے پہ سہاگا اور اس کے متضاد۔ ارم بہت خوبصورت تھی، سرخ و سفید رنگت اور خوب چمکدار آنکھیں لیے وہ ہر کسی کی توجہ کا مرکز بننے کی صلاحیت رکھتی تھی۔ حرم کے لیے آنے والا ہر پرپوزل خود بخود ارم کی طرف منتقل ہو جاتا۔ اس کمی نے اس کے اندر احساس کمتری بیدار کرنے میں پورا کردار ادا کیا تھا۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ ارم سے جیلس تھی، مگر ارد گرد احساس دلانے والے اتنے تھے کہ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی سوچنے پر مجبور ہو جاتی۔ گندمی رنگت، عام سی کالی آنکھیں، چھوٹا سا ناک اور قدرے ابھرے ہوئے نابی ہونٹ۔ وہ بہت خوبصورت تو نہیں مگر پرکشش ضرور تھی، اور پھر اس کشش میں کسی کو ہاتھ اس کے سیاہ اور براؤن امتزاج کے کرلی بالوں کا بھی تھا، جو سر سے بالکل سیدھے تھے مگر کندھوں تک جاتے جاتے گھنگریالے ہو جاتے تھے۔ کبھی کبھی وہ آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر سوچتی کہ اس کے چہرے پر ایسا کچھ نہیں تھا جو کسی کو متوجہ کرنے کا باعث بنتا۔ وہ لاشعوری طور پر ہر کسی سے کٹنے لگی۔ پتہ نہیں کیسی زندگی تھی، بے رنگ، بے مقصد، یا شاید کبھی کبھی تو اسے لگتا وہ زندگی میں شاید اسی انتظار میں مر جائے گی کہ عام نارمل لڑکیوں کی طرح وہ بھی زندگی گزار سکے۔ عام نارمل لڑکی جس کی زندگی شادی سے شروع ہو کر اپنے گھر تک ختم ہو جاتی ہے۔ شاید وہ عام لڑکی نہیں تھی۔ رومان لشاری سے شادی سراسر ایک فرار تھا، گھٹے ہوئے تنگ نظر معاشرے سے ایک فرار، جہاں ہر دوسرے شخص کو یہ ٹینشن تھی کہ اس کی شادی کیوں نہیں ہو رہی۔ جب اماں نے اس سے رومان کی بابت دریافت کیا تب اس کے دماغ میں قطعی طور پر وہ کچھ نہیں تھا جو اس نے ارم سے کہہ ڈالا تھا۔ وہ صرف ارم کو ٹالنے کے لیے ایک جواز تھا، مگر رومان لشاری سے شادی اس کی زندگی کا سب سے عجیب واقعہ بلکہ حادثہ کہنا زیادہ بہتر ہوگا ثابت ہوئی تھی۔ یہ سب اتنا حیرت انگیز تھا کہ وہ بہت دن تو سمجھ ہی نہ پائی کہ اس کے ساتھ یہ ہوا کیا تھا۔ عجیب تھا وہ شخص اپنی ذات میں، مگر اسے بڑی شدت سے اپنی جانب کھینچنے والا یہ انسان ہر لحاظ سے عجیب تھا۔ حرم کو وہ خود سے اتنے فاصلے پر لگتا کہ اسے لگتا وہ صدیوں بعد بھی اس تک نہ پہنچ پائے گی، اتنا ہی دور تھا وہ مشرق تھی تو رومان مغرب۔ وہ فلٹر کلاس کا بڑا ویل آرگنائزڈ بندہ تھا جس کے افعال و اعمال اس نے نرمی سے سوری یہ پیج کچھ نا مس پرنٹ ہوئے ہیں، آئی تھنک آگے پیچھے لگے ہوئے ہیں، تو ہم وہاں سے تھوڑا سا اگین سٹارٹ کرتے ہیں، وہاں سے اپنی سٹوری کنٹینیو کرتے ہیں۔ یہاں سے نہیں آپ جائیں، لائبہ کے پاپا آئیں گے تو ہی لگائیے گا، ان کے آنے جانے کا کوئی وقت نہیں ہے۔ اس کا لہجہ سپاٹ تھا۔ حرم نے کس قدر چونک کر اسے دیکھا۔ جیسا میں نے کہا ہے ویسا ہی کیجیے، اس نے نرمی سے کہا۔ زینت خاموشی سے باہر نکل گئی۔ کچھ دیر بعد لینڈ لائن کے نمبر پر ارم کا فون آ گیا۔ حرم کو بے حد خوشی ہوئی تھی۔ کیسی ہو ارم؟ سفیر کیسا ہے؟ وہ مسرت سے پوچھ رہی تھی۔ میں ٹھیک ہوں اور وہ بھی بہت خوش ہے۔ ارم کے لہجے سے خوشی پھوٹ پڑی تھی۔ میں بھی ٹھیک ہوں۔ وہ یوں ہی بے وجہ ہنسی۔ رومان صاحب کیسے ہیں؟ وہ بھی ٹھیک ہیں، وہ دھیرے سے بولی۔ ہاں بھائی ٹھیک ہوں گے، کیوں نہیں، ان کا تو نام ہی بڑا رومانٹک ہے۔ ارم زور سے کھلکھلائی تھی۔ حرم نے بھی اس کا ساتھ دیا۔ ویسے کیا کر رہی ہو اس وقت؟ کچھ نہیں، لائبہ کے ساتھ بزی ہوں۔ لائبہ؟ رومان صاحب کی بیٹی؟ وہ چونکی۔ نہیں، ہماری بیٹی۔ حرم کا لہجہ مضبوط تھا۔ ہاں یہ تو ہے۔ اچھا حرم بھائی مجھے یہ بتاؤ اماں کی طرف کب آ رہی ہو؟ میں کل آؤں گی، تم بھی آ جاؤ تو کتنا مزہ آئے گا۔ ارم جوش سے بتانے لگی۔ اچھا بات کروں گی ان سے۔ حرم کا لہجہ دھیما تھا۔ نہیں تمہیں لازمی آنا ہے، وہ ضد سے بولی۔ اچھا بابا کہا نہ، دیکھوں گی۔ اوکے پھر کل ملتے ہیں۔ ارم نے فوراً فون بند کر دیا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ وہیں سکون سے بیٹھی کچھ سوچتی رہی، پھر اٹھی اور لائبہ کے کمرے میں آ گئی۔ رومان کے کمرے کے ساتھ ہی لائبہ کا کمرہ تھا، دونوں کے درمیان میں دروازہ تھا۔ حرم کا ارادہ لائبہ کے کمرے میں رہائش کا تھا۔ لائبہ
ملانے کے بعد وہ خود بھی دیر تک اس کے ساتھ اسی بیڈ پر لیٹی رہی۔ زینت کی بات واقعی سچ تھی، رومان ابھی تک نہیں لوٹا تھا۔ حرم کو بھوک لگ رہی تھی مگر وہ صبر کر کے لیٹی رہی۔ اس وقت رات کے 9 بج رہے تھے جب اسے گاڑی کے رکنے کی آواز نے چونکا دیا۔ کچھ دیر بعد دروازہ کھلا اور وہ اندر آ گیا۔ حرم فوراً اٹھ کر بیٹھ گئی۔ آپ یہیں رہیں گے؟ رومان نے پوچھا تھا۔ جی، میں نے سوچا اگر لائبہ کو بھی آپ کمرے میں لے گئی تو آپ ڈسٹرب ہوں گی اور اکیلا میں سے یہاں چھوڑ نہیں سکتی، اس لیے میں بھی اس کمرے میں رہوں گی۔ مدھم آواز میں اسے تفصیل سے بتایا۔ اوکے، اس نے لاپرواہی سے شانے جھٹکے اور مڑنے لگا، پھر رک گیا۔ ڈنر کر لیا آپ نے؟ نہیں، میں آپ کا انتظار کر رہی تھی۔ اس بار قدرے مسکرائی تھی۔ رومان کی آنکھوں میں حیرت در آئی تھی۔ واٹ از دس نان سینس؟ میرا انتظار؟ اٹھیے، فوراً کھانا کھائیے اور آج کے بعد میرا انتظار کرنے کی ضرورت نہیں۔ میرا کچھ نہیں ہوتا، کب آؤں؟ اس کے لہجے میں جھنجھلاہٹ تھی۔ ٹھیک ہے۔ دوسری زہریلی سوئی حرم کے دل میں پبست ہوئی تھی۔ اس نے دھندلائی ہوئی آنکھوں سے اس شاندار انسان کو دیکھا جس کے جذبات اور احساسات سارا کے ساتھ ہی مر گئے تھے۔ جی، وہ کچھ اور کہے بغیر اٹھ گئی تھی۔ محرومیاں ہر انسان کی زندگی میں ہوتی ہیں۔ بعض انسان ان سے سمجھوتا کر لیتے ہیں، انہیں اپنا نصیب سمجھ کر صبر کر لیتے ہیں، اور بعض انہیں برداشت ہی نہیں کر پاتے، ساری زندگی کا روگ بنا لیتے ہیں۔ ایسے ہی کچھ محرومیاں حرم اور رومان کی زندگی میں بھی تھی۔ حرم کتنی بہت ساری محرومیاں تھیں اس معصوم لڑکی کی زندگی میں۔ سب سے پہلے باپ کی محرومی، محض 17 سال کی عمر میں یتیم ہونا۔ اس سے بڑی محرومی ہے کوئی؟ ذرا ہوش سنبھلا تو ارد گرد موجود نظروں نے احساس دلانا شروع کر دیا کہ وہ خوبصورتی سے محروم تھی۔ وہ خوبصورتی، وہ کسی بھی لڑکی کا سب سے ضروری جز سمجھا جاتا ہے۔ شاید سمجھا نہیں جاتا بلکہ یہ تو معاشرے کا بنایا ہوا کرائیٹیریا ہے۔ سونے پہ سہاگا، اس پہ متضاد ارم بہت خوبصورت تھی۔ سرخ و سفید رنگت اور خوب چمکدار آنکھیں لیے وہ ہر کسی کی توجہ کا مرکز بننے کی صلاحیت رکھتی تھی۔ حرم کے لیے آنے والا ہر پرپوزل خود بخود ارم کی طرف منتقل ہو جاتا۔ اس کمی نے اس کے اندر احساس کمتری بیدار کرنے میں پورا کردار ادا کیا تھا۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ ارم سے جالس تھی، مگر ارد گرد احساس دلانے والے اتنے تھے کہ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی سوچنے پر مجبور ہو جاتی۔ گندمی رنگت، عام سی کالی آنکھیں، چھوٹا سا ناک اور قدرے ابھرے ہوئے ہونٹ۔ وہ بہت خوبصورت نہیں مگر پرکشش ضرور تھی، اور اس کشش میں کسی چیز کا ہاتھ تھا تو اس کے سیاہ اور براؤن امتزاج کے کرلی بالوں کا بھی تھا، جو سر سے بالکل سیدھے مگر کندھوں تک جاتے جاتے گنگریالے ہو جاتے تھے۔ کبھی کبھی وہ آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر سوچتی کہ اس کے چہرے پر ایسا کچھ نہیں تھا جو کسی کو توجہ کرنے کا باعث بنتا۔ وہ لاشعوری طور پر ہر کسی سے کٹنے لگی۔ پتہ نہیں کیسی زندگی تھی، بے رنگ، بے مقصد، یا شاید اسے لگتا، کبھی کبھی تو اسے لگتا وہ زندگی میں شاید اسی انتظار میں مر جائے گی کہ عام نارمل لڑکیوں کی طرح وہ بھی زندگی گزار سکے۔ عام نارمل لڑکی جس کی زندگی شادی سے شروع ہو کر اپنے گھر تک ختم ہو جاتی ہے۔ شاید وہ عام لڑکی نہیں تھی۔ رومان لاشاری سے شادی سراسر ایک فرار تھا، گھٹے ہوئے تنگ نظر معاشرے سے ایک فرار، جہاں ہر دوسرے شخص کو یہ ٹینشن تھی کہ اس کی شادی کیوں نہیں ہو رہی۔ جب اماں نے اس سے رومان کی بابت دریافت کیا تب اس کے دماغ میں قطعی طور پر وہ سب کچھ نہیں تھا جو اس نے ارم سے کہہ ڈالا تھا۔ وہ صرف ارم کو ٹالنے کے لیے ایک جواز تھا، مگر رومان لاشاری سے شادی اس کی زندگی کا سب سے عجیب واقعہ، بلکہ حادثہ کہنا زیادہ بہتر ہوگا، ثابت ہوئی تھی۔ یہ سب اتنا حیرت انگیز تھا کہ وہ بہت دن تو سمجھ ہی نہ پائی کہ اس کے ساتھ یہ ہوا کیا تھا۔ عجیب تھا وہ شخص، اپنی ذات میں مگن، اسے بڑی شدت سے اپنی جانب کھینچنے والا یہ انسان ہر لحاظ سے عجیب تھا۔ حرم کو وہ خود سے اتنے فاصلے پر لگتا کہ اسے لگتا وہ صدیوں بعد بھی اس تک نہ پہنچ پائے گی، اتنا ہی دور تھا وہ مشرق تھی تو رومان مغرب۔ وہ فلٹر کلاس کا ویل آرگنائزڈ بندہ تھا جس کے افعال و اعمال بڑے ویل ریلینڈ اور میڈ تھے۔ وہ جتنا خوبصورت تھا اتنا ہی سرد مزاج، اور جتنا سرد مزاج تھا اتنا ہی بے نیاز۔ وہ بولتا نہیں تھا بلکہ حکم دیتا تھا۔ ہوتے ہیں بعض لوگ جنہیں خدا بڑی محبت سے بناتا ہے اور جن کی قسمت بڑی رچ ہوتی ہے، وہ ہر لحاظ سے مالا مال ہوتے ہیں۔ رومان لاشاری بھی دنیاوی نعمتوں سے مالا مال ایسا ہی ایک انسان تھا۔ حرم کو حیرت ہوتی وہ کیوں آ گئی تھی اس کی زندگی میں، اس محل میں، اس کی جگہ کہاں تھی؟ رومان لاشاری تو شہزادہ تھا، اور اس شہزادے کے لیے تو کوئی ملکہ ہی ہونی چاہیے تھی، وہ کہاں سے آ گئی؟ حرم آصف تو اس کی کنیز بننے کے قابل تھی۔ حرم اسے بڑی حسرت سے دیکھتے ہوئے سوچتی تھی۔ ناآسودگیوں کا ایک طویل سلسلہ تھا جو اس کی زندگی میں زہر گھولتا رہا تھا، اور اب بھی گھول رہا تھا۔ رومان لاشاری کے سامنے اس کا احساس کمتری اور بھی بری طرح ابھر کر سامنے آ جاتا۔ وہ اس کا سامنا کرنے سے کتراتی تھی۔ یوں بھی اس سے وہ بہت کم مخاطب ہوتا تھا، بلکہ حقیقت تو یہ تھی کہ حرم خود محسوس کرتی تھی وہ اسے نظر انداز کرتا تھا۔ ہاں، البتہ کبھی کبھار اسے لگتا وہ بڑی گہری اور جانچنے والی نگاہوں سے اس کا جائزہ لیتا تھا۔ شادی کے 11ویں دن وہ دوسری بار اماں کی طرف گئی تھی۔
ہر طرح سے ان کی مکمل تسلی کروائی تھی۔ وہ بیحد خوش ہے، گھر میں سب ٹھیک ہے، رومان بہت اچھا ہے، اس کا بہت خیال رکھتا ہے۔ خیال پر زور دیتے ہوئے اس کی آنکھوں میں نہ جانے کیوں ڈھیر سارا دھواں اتر آیا تھا، اس کا اندر کرلانے لگا تھا۔ اس نے ارم کو دیکھا جسے سفیر کی محبتوں نے بے تحاشا حسین اور مغرور کر دیا تھا کہ اس پر نگاہ ہی نہ ٹھہرتی تھی، اور اس کے اندر کچھ مزید سناٹے اتر آئے۔ وہ جیسے کچھوے کی مانند اور کچھ اور بھی اپنے خول میں سمٹ گئی تھی۔ اسے لگتا وہ شہزادے کے ہاتھ ہی کنیز ہے جس پر وہ اپنی تیر اندازی کی مشق کرتا رہتا ہے، اور ہر زہریلا تیر، ہر سوئی جیسے اس کے دل کو اپنے زہر سے نیلا کرتی جا رہی تھی۔ اس شام وہ گھر واپس لوٹی تو پہلے سے زیادہ خاموش، افسردہ اور قنوطی ہو چکی تھی۔ خلاف توقع رومان بھی گھر پر ہی تھا، اور اس سے بھی زیادہ خلاف توقع لائبہ اس کی گود میں تھی۔ یہ بھی رومان کا ہی حکم تھا کہ وہ لائبہ کے بغیر ہی اپنی والدہ کے گھر جائے۔ السلام علیکم، اس نے آہستگی سے سلام کیا۔ رومان نے جواباً صرف سر ہلانے پر اکتفا کیا۔ حرم کا رنگ پھیکا پڑ گیا۔ لائیں، اسے مجھے دیں، تنگ تو نہیں کیا اس نے؟ اس نے ہینڈ بیگ ایک طرف ڈالتے ہوئے ہاتھ آگے بڑھائے۔ رومان نے کچھ کہے بنا اسے لائبہ تھما دی۔ حرم نے بے ساختہ اس کی پیشانی پر بوسہ دیا، اور اس نے نوٹ نہیں کیا کہ رومان نے اس کی بات کا جواب نہیں دیا تھا۔ زینت بی بی، اس نے ملازمہ کو پکارا۔ وہ فوراً حاضر ہوئی تھی۔ آپ نے اس کو فیڈر دیا؟ جی، اس نے سر ہلایا۔ اچھا، کھانے میں کیا ہے؟ اس نے اگلا سوال داغا۔ وہی جو آپ بتا کر گئی تھی۔ ٹھیک ہے، کھانا لگواؤ، اسے زینت کی بات کا جواب دے کر رومان سے پوچھا۔ وہ بے نیازی سے چینل سرچنگ کرتا رہا۔ حرم کو اپنے اعصاب کھنچتے ہوئے محسوس ہونے لگے۔ کھانا لگواؤں؟ اس نے دوبارہ ہمت کر کے پوچھا۔ اس نے اس بار نظروں کا زاویہ بدل کر اسے دیکھا۔ نظروں سے نظریں ملی، اور اس کی آنکھوں کا سارا سرد پر حرم آصف کے اندر اتر گیا۔ اس نے آہستگی سے نفی میں سر ہلایا اور اٹھ کر اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ حرم ساکت بیٹھی اس کی پشت کو دیکھتی رہی۔ کھانا لگاؤں بی بی؟ زینت نے اسے متوجہ کیا۔ اس نے انکار میں سر ہلایا اور لائبہ کو لے کر اٹھ گئی تھی۔ رات میں لائبہ کو سلانے کے بعد اس نے اپنے اور رومان کے کمرے کے درمیانی دروازے کو کھولتی اندر آ گئی۔ وہ بیڈ پر نیند دراز تھا اور ہاتھ میں موبائل تھا۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر اس نے چونک کر نسیں دوڑائی اور حرم کو دیکھ کر واپس پھیر لی۔ حرم کے قدم سست پڑنے لگے۔ آپ ناراض ہیں مجھ سے؟ اس نے بیڈ کے قریب آتے ہوئے بہت آہستہ اور ڈرے ہوئے انداز میں پوچھا تھا۔ کس بات پر؟ اس نے چونک کر قدرے ناگواری سے پوچھا۔ حرم کا حوصلہ پست ہونے لگا۔ مجھے لگا، کہتے ہوئے اس کا دل ڈوب رہا تھا۔ اندازے لگانا اچھی بات ہے، مگر ہر بار ہر اندازہ ایکوریٹ رزلٹ دے یہ ضروری نہیں، وہ چپتے ہوئے لہجے میں بولا تھا۔ یہ واحد جملہ تھا جو ان کی 11 دن کی ازدواجی زندگی میں رومان نے بولا تھا، اور اتنا لمبا تھا۔ کڑوا سیال پانی حرم کی آنکھوں میں جمع ہونے لگا تھا۔ پھر آپ ایسے بات کیوں کر رہے ہیں؟ بہت ثبت کرنے کے باوجود اس کی آنکھوں میں آنسو نکل آئے تھے۔ اس کے آنسوؤں نے رومان کو حیران کر دیا۔ اس نے فون سائڈ پر رکھا اور سیدھا ہو گیا۔ حرم پلیز بیٹھیے یہاں پر۔ اس نے ٹانگیں سمیٹ لی تھی۔ حرم آہستگی سے بیٹھ گئی۔ اس کی نظریں جھکی ہوئی تھیں اور وہ بائیں ہاتھ کی پشت سے اپنے آنسو پونچھ رہی تھی۔ حرم، ایکچولی میں شادی کے لیے تیار نہیں تھا۔ شیزا نے مجھے فورس کیا اور میں نے ہاں کی، کیونکہ اس گھر کو، لائبہ کو آپ کی ضرورت ہے۔ وہ بہت تحمل سے بات کر رہا تھا جب حرم نے تیزی سے اس کی بات قطع کی۔ لیکن آپ کو نہیں ہے؟ اس کے انداز میں یقین تھا۔ میں نے ایسا نہیں کہا۔ رومان نے بویں اچکا کر فوراً اسے ٹوکا۔ وہ خاموشی سے فرش کو گورتی رہی۔ اب اگر میں آپ سے یہ پوچھوں کہ آپ نے ہاں کیوں کی تھی تو؟ رومان کا لہجہ طنزیہ تھا۔ حرم کے دل میں جیسے کسی نے برچھی اتار دی تھی۔ اس نے زرد رنگت اور کپکپاتے لبوں کے ساتھ اسے دیکھا اور تیزی سے اٹھ کھڑی ہوئی، مگر اتنی ہی تیزی سے رومان نے اسے ہاتھ سے کھینچ کر واپس بٹھا دیا تھا۔ آپ میری بات کا جواب دیے بغیر نہیں جا سکتی۔ اس کا لہجہ سر تھا۔ کیا جاننے کی خواہش ہے آپ کو؟ میں نے تو اسی طرح ہاں کی تھی جیسے ہر لڑکی کرتی ہے۔ وہ بے بسی سے کہتی رونے لگی۔ کسی بھی لڑکی کی خواہش نہیں ہوتی کہ وہ ایسے مرد کے ساتھ شادی کرے جو پہلے سے شادی شدہ ہو اور ایک بچی کا باپ ہو۔ وہ بولا تھا، مگر نہ اس کی آواز بلند ہوئی تھی نہ لہجہ بدلا تھا۔ صرف ایک کھوج تھی۔ حرم کا رونا بتدریج بڑھتا گیا۔ رومان نے اضطراب سے اسے دیکھا۔ آپ رو کر کیا ثابت کرنا چاہ رہی ہیں؟ وہ جھلایا تھا۔ جواباً وہ کچھ نہیں بولی تھی۔ دونوں کے درمیان خاموشی کا ایک اذیتناک وقفہ آ گیا تھا جس میں حرم کی سسکیاں گونج رہی تھیں۔ حرم پلیز! اس کے لہجے میں طیش آ گئی۔ وہ ایک دم تیزی سے اٹھی اور بھاگتی ہوئی درمیانی دروازہ پار کر گئی۔ اس کے پیچھے دروازہ بند ہو گیا تھا۔ رومان پرسوچ نظروں سے بند دروازے کو دیکھتا رہا۔ حرم کا رویہ اس کے لیے حیرت انگیز تھا۔ حسان کافی دنوں بعد اس کی طرف آیا تھا۔ حرم کی طرف سے اسے بڑا اچھا ریسیپشن ملا تھا۔
मगर जदीद तराश खराश के सूट में वो सलीके से दुपट्टा ओढ़े बड़ी संजीदा दिखाई देती थी। हसन ना चाहते हुए भी उसे नोटिस करने पर मजबूर हो गया था। वो दोनों चाय पीते हुए एक फ़ाइल को डिस्कस कर रहे थे जब रोमान के सेल पर इरम की कॉल आने लगी। उसने सेल को एक नज़र देखा और कॉल पिक करने की बजाय बुलंद आवाज़ में हरम को पुकारा। कुछ देर बाद वो अंदर आ गई थी। जी आपने बुलाया? वो आगे बढ़ी। आपका फ़ोन है। उसने सेल उसकी तरफ बढ़ा दिया था। हरम ने किसी कदर हैरानी से सेल की जल्दी बुझती स्क्रीन देखी, मगर इरम का नंबर पहचान कर उसे समझने वाले अंदाज में सर हिलाया और फ़ोन लिए तेज़ी से बाहर की सिमत बढ़ गई। हसन ने बगौर उसको नोटिस किया था। रोमान ने उसके इस तरह देखने पर बमें उचका कर उसे मुतवज्जा किया। एक बात बताओ रोमान, उसके अंदाज में तहकीक थी। पूछो, सारा भूल गई तुम्हें? उसका अंदाज बड़ा सादा सा था। रोमान के चेहरे पर अजियत का साया लहराया था। क्या ऐसा मुमकिन है? उसने उल्टा सवाल किया। हसन खामोशी से उसे देखता रहा। हरम कैसी लगी तुम्हें? किस हवाले से? वो चौंका। हर हवाले से अच्छी हैं, उसने एक जुमले में निपटाया। इतना एहतराम तुमने कभी सारा का नहीं किया। हसन के अंदाज में चुभन थी। तो रोमान का अंदाज सपाट था। हसन ने यकलख्त मुस्कुरा दिया। रिलेशन कैसा है आपस में? उसका सवाल बड़ा काटदार था। रोमान के चेहरे पर नागवारी बिखरी थी। तुम क्यों जानना चाहते हो? तुम नहीं बताना चाहते? हसन ने उसे घूरा। आखिर तुम इतनी इन्वेस्टिगेशन क्यों कर रहे हो? वो झल्ला गया। प्लीज़ मुझे बताओ, तुम इतने अरिस्टिक मिजाज इंसान हो कि नापसंदीदा शख्स के साथ चाय भी नहीं पी सकते। और मैं ये भी जानता हूँ कि हर औरत मर्द को एक ख़ास रवैये और ख़ास अंदाज से मुतासिर करती है। मैं जानना चाहता हूँ आखिर हरम आसिफ ने तुम्हें किस रवैये से मुतासिर किया है? वो बहस पर मादा था। वो लाइबा का ख्याल बहुत अच्छी तरह रखती है। उससे बात ख़त्म कर दी। हसन एकदम खिलखिला कर हंस दिया। तुम्हें पता है तुम्हारी इस बात ने हरम आसिफ को किस मुकाम पर ला खड़ा किया है? वो हंसी रोक कर तंजन बोला। क्या मतलब? रोमान के माथे पर शिकन आ गई। जो हैसियत उसकी तुम मुझे बता रहे हो उसके मुताबिक वो लाइबा की गवर्नेंस ही बनती है। हसन ने बताया। हसन फजूल बातें मत करो। वो खफा हुआ। फजूल? अरे नहीं मेरे दोस्त, ये तो अकल की बात है। वरना खुद ही बताओ, जब वो लाइबा की देखभाल अच्छी करती है और तुम्हें इसी बात से मतलब है और सारा को तुम नहीं भूले, तो इस हरम आसिफ का मुकाम तो यही हुआ ना? हसन ने फतामंदी से बोला। हाँ ठीक कहा तुमने। शी इज़ जस्ट ए गवर्नेंस। वो ताहट से शाने झटक कर बोला। लाउंज के दरवाजे के फ्रेम में खड़ी हरम के हाथों से मोबाइल छूटा और उसके पार्ट्स खुलकर बिखर गए। दोनों नफूस ने चौंक कर देखा। हरम का चेहरा धुआं धुआं हो रहा था और आंखें पानियों से भरती जा रही थी। यकलख्त वो तेज़ी से मुड़ी और बाहर निकल गई। यूं ही हंसी हंसी में हम दिलों से खेल जाते हैं। कोई छोटी सी तीखी बात, कोई चुभता हुआ जुमला, कोई जहर आलूद लहजा, कोई बेज़रर सी ज़ुमाइनी बात सुनने वाले के दिल पर घाव लगा जाती है। और यूं ही हंसी हंसी में हम दिलों से खेल जाते हैं। दर्द का दायरा था कि बढ़ता ही जाता था। अजियत थी कि फैलती ही जाती थी। जान को निचोड़ती अजियत और रगों को नोचता दर्द। वो जैसे सरापा अजियत बनी हुई थी और रात थी कि खनक से खनक होती जा रही थी। वो लॉन के निस्बतन तारीख हिस्से में घुटनों पर सर रखे बैठी थी जब कदमों की छाप सुनाई दी। खुशबू ने बताया कि आने वाला रोमान ही था। हरम, इधर क्या कर रही हैं आप? उठिए, सर्दी बढ़ रही है, उसने हुक्म दिया। वो घुटनों पर हाथ जमाती उठने लगी, मगर सर्द गर्म और काफ़ी देर से एक ही जगह बैठने की वजह से फौरी तौर पर मसल्स ने साथ देने से इनकार कर दिया। इससे पहले कि वो लड़खड़ा कर गिरती, रोमान के हाथों ने तेज़ी से उसे सहारा दिया। वो सीधी खड़ी हो गई और फिर गैर महसूस तरीके से बाजू छुड़वा कर आगे बढ़ गई। रोमान ने उसे तारीकी में किसी हेौले की मानद आगे बढ़ता देखा और ख़ुद भी उसके पीछे ही आया था। वो सीधी अपने कमरे में चली गई थी। रोमान चंद लम्हे कुछ सोचता रहा, फिर दरवाजे पर दस्तक देता अंदर आ गया। हरम वार्डरोब के आगे खड़ी थी। वो उसके नज़दीक चला आया। अपना राज है? वो जैसे सवाल के जवाब दे रहा था। हरम के हाथ हैंडल को दुरुस्त करते साकत रह गए। उस ऐसी नज़रों से रोमान को देखा कि रोमान शर्मिंदा सा होकर रह गया। वो सब सिर्फ एक रिफ्लेक्स एक्शन था, वरना मेरे जहन में ऐसा कुछ नहीं था। मैं वो मकदूर पर अपनी सफाई पेश कर रहा था। हरम ने यकलख्त भड़क कर उसकी बात काटी थी। वो रिफ्लेक्स एक्शन नहीं था, वो आपकी हकीकी सोच थी जिसका सबूत आपका रवैया है। क्या मतलब? वो चौंका। आपके रवैये ने तो मुझे अव्वल दिन ही मेरी हैसियत बाबर करवा दी थी। अब आपने ज़ुबान से कह दिया तो क्या फ़र्क पड़ता है? वो खुद तरसी में मुब्तला थी। ऐसा नहीं है हरम। उसके माथे पर शिकन आ गई। ऐसा ही है। शादी के दिन के सिवा क्या आप कभी मेरे पास आए? मुझे अपने पास बुलाया? नहीं, बिल्कुल नहीं। तो इससे वही अखज़ होता है जो मैं आपको बता चुकी हूँ। और वो एक रात वो भी अजीब रात थी। मजबूरी की अजियत तो जैसे आपके चेहरे पर दर्ज थी, वरना आपका बस चलता तो मुझे उठाकर कमरे से बाहर फेंकते। वो बेरहमी से तज्जिया कर रही थी। रोमान का रंग बदल गया और माथे की शिकनें गहरी हो गई। उसने दृष्टि से हरम की बात काटी।
जस्ट शट अप। हरम ने एकदम खामोश होकर उसे देखा और लब बीच लिए। वो सद नज़रों से उसे घूर रहा था। हरम के अंदर तलखी मजीद गहरी होने लगी। उसने हाथ बढ़ाकर हैंगर खींचा और बाथरूम की सिमत बढ़ गई। जब वो चेंज करके लौटी तो वो कमरे में मौजूद नहीं था। हरम की अज़ियत में मजीद इजाफा हुआ। फैसले की गलती का एहसास बड़ी शिद्दत से उसे सताने लगा था। उसने कभी नहीं सोचा था कि वो अपने फैसले पर पछताएगी, और इतनी जल्दी का तो उसके वहमो गुमान में भी ना था। उसे इरम की बातें याद आ रही थी। कितना समझाया था उसने जब वो अम्मा के साथ रोमान से मिलकर आई थी। ये रिस्टोक्रेसी बड़ी जालिम होती है। हरम, खुदा ना करे तुझे पछताना पड़े, मगर एक बात याद रखना, हम लोग ना इन जैसे बन सकते हैं और ना इन्हें अपना जैसा बना सकते हैं। तुम्हें अंदाज़ा नहीं है तुम क्या कर रही हो। रोमान लाशारी जैसा मर्द जो इतना हैंडसम प्लस रिच है, उसे लड़कियों की कमी यकीनन नहीं होगी, मगर लाजमन वो बहन के आगे मजबूर हो गया होगा। मगर मैं तुम्हें एक बात समझाऊं, इससे उम्मीदें वाबस्ता मत करना, वरना ज़िंदगी बहुत मुश्किल हो जाएगी। उसे हरम की बात लफज बस लफज याद आ गई थी। आंसू की रवानी में एकदम मजीद इजाफा हो गया था। यकलख्त हुई सोई हुई लाइबा रोने लगी। उससे वो मुश्किल दुखते सर समेत उसे उठाया और लेकर कमरे में टहल कर उसे बहलाने लगी, मगर वो और ज़ोर से रोने लगी। हरम ने थक हार कर उसे सीने में बींचा। ऐसा मुमकिन ही नहीं था कि सिर्फ एक दीवार के फ़र्क से मौजूद साथ वाले कमरे में सोए रोमान तक आवाज़ आ जाती। वो भी कच्ची नींद में था। आंखें खोलकर चंद लम्हे गोमगू की कैफियत में पड़ा रहा, फिर उठकर तेज़ी से दरमियानी दरवाज़ा खोलकर हरम के कमरे में चला आया। बड़ा ही अजीब मंजर था। सामने ही वो बैठी थी ज़मीन पर, लाइबा उसके सीने से लगी थी और वो दोनों ज़ोरों शोर से रोने में मसरूफ़ थी। वो तेज़ी से आगे आया और झपटने वाले अंदाज में उससे लाइबा को छीन लिया। हरम ने फटी हुई आंखों से अपने खाली बाजुओं को देखा और सर घुटनों पर रखते हुए दोनों बाजू टांगों के गिर्द लपेट लिए। लाइबा का रोना बतदरीज मध्यम पड़ता गया और फिर शायद वो सो गई। हरम को उसकी आवाज़ आना बंद हो चुकी थी। उसने सर उठाकर देखा, वो लाइबा को बेड पर लिटा रहा था। सीधे होते हुए दोनों की नज़रें मिली। हरम को लगा ये आंखें बड़ी थकी हुई और अफसरदा थी। वो स्याह शर्ट और ट्राउज़र में मलबूस था। उसके ब्राउन और सुनहरे बाल माथे पर बिखरे थे। सफ़ेद रंगत में हल्की सी तमतमाहट थी। स्याह शर्ट में उसके चौड़े शाने नुमायाँ हो रहे थे। वो उसकी तरफ बढ़ आया। आगे आकर उसने हरम को बाजू से थामा और सीधा खड़ा कर दिया। हरम ने कोई मज़ाहमत नहीं की। हरम को बाजुओं से थामा और सीधा खड़ा कर दिया। हरम ने कोई मज़ाहमत नहीं की। वो इस घड़ी जैसे उसकी बुरी आंखों का मामूल था। वो उसको इसी तरह अपने कमरे में ले आया था। दरमियानी दरवाज़ा उसने खुला छोड़ दिया था। उसे बेड पर बिठाकर वो गिलास में पानी डालने लगा, फिर उससे गिलास हरम की तरफ बढ़ा दिया। हरम ने हाथ आगे नहीं बढ़ाया। रुमान ने ज़बरदस्ती उसके लबों से गिलास लगाया। 2 घूंट पीने के बाद उसने गिलास हटा दिया। रुमान ने गिलास वापस रखा और उसे शानों से थाम कर बेड पर लिटा दिया। उसने मज़ाहमत नहीं की। रुमान उस पर कंबल दुरुस्त कर रहा था। लाइट बुझाकर वो उठने लगा जब हरम ने उसका हाथ थाम लिया। मुझे नींद नहीं आ रही, उसके अल्फाज थे, या बेबसी और कर्ब में लिपटी चुंका हकायतें। रुमान का कलेजा हिल कर रह गया। वो उसके करीब लेट गया। बहुत फ़राख दिली के साथ उसने बायां बाजू फैलाया और हरम को करीब कर लिया, यूं कि उसके शाने पर हरम का सर आ गया। वो आहिस्तगी से उसके बालों में उंगलियां चलाने लगा। हरम अब तक उसे देख रही थी। हल्की सी नीलगू रोशनी में वो उसके बहुत करीब था, यूं कि वो उसकी महक महसूस कर सकती थी। उसने एक लंबी सांस खींचकर इस खुशबू से खुद को महकाया और आंखें बंद कर ली। मैं पछताना नहीं चाहती रोमान, उसके लबों से सिसकी सी निकली। किस बात पर? रोमान का हाथ रुक गया। आपसे शादी के फैसले पर। इरम ने बहुत डराया था मुझे। वो उसकी शर्ट के कॉलर को मजबूती से जकड़े हुए थे। क्यों? रोमान ने उसकी भीगी आंखों पर हाथ रख दिया। वो पता नहीं कैसी बातें करती थी, अजीब अजीब। आप मुझे कुछ ना दें, मगर वो कह रही थी। रोमान ने उसकी बात कतई कर दी। कैसी बातें करती थी वो? रुमान ने उसे नज़दीक कर लिया। हरम से सांस लेना मुश्किल हो रहा था। वो डर रही थी, अगर वो ऊंची आवाज़ से बोलेगी और सांस लेगी तो ये ख्वाब बिखर जाएगा। वो कहती थी, रोकेस्टी, आई डोंट नो यार ये लफ्ज़ क्या है, सॉरी, बड़ी जालिम होती है। वो तुम्हें बीवी नहीं आया बना के ले जा रहा है, वरना उसे क्या कमी लड़कियों की। वो रुक रुक कर कह रही थी। फिर भी मैंने कहा मुझे ये शादी लाजमन करनी है। क्यों? क्योंकि मैं थक चुकी थी इस मुआशरे से, लोगों के रवैये से। उसने बात अधूरी छोड़ दी। उसकी नज़र रुमान की गर्दन पर थी। उसका दिल चाहा वो बेइख्तियार उसे छूए। इरम कहती थी मैं मादियत परस्त हूँ। उसकी आंखें भर आई। मैंने कहा इसमें मादियत परस्ती कहाँ से आ गई? मैं थक चुकी हूँ रिजेक्शन का अजाब सह कर। लोगों को मेरे साथ और भी बहुत कुछ चाहिए था, लंबा चौड़ा जहेज़ जो मेरी माँ अपनी गुर्बत के हाथों मजबूर व बेबस नहीं दे सकती थी। जब आपका प्रपोज़ल आया तो मैंने सिर्फ यही सोचा कि आपकी कोई डिमांड नहीं है। मुझे और कुछ नहीं चाहिए था। मुझे आसाइशें नहीं चाहिए थी। मुझे दौलत के अंबार नहीं चाहिए थे। मुझे सिर्फ इज्जत चाहिए थी रोमान, सिर्फ मोहब्बत चाहिए थी। वो बराह रास्त उसकी बुरी आंखों में देख रही थी, जिनमें बेयकीनी तैर रही थी। आप ऐसे
क्यों देख रहे हैं? क्या आपको लगता है कोई और वजह हो सकती है? अगर ऐसा है तो प्लीज़ ऐसा कुछ मत सोचिएगा। मेरे जैसे बैकग्राउंड और शक्ल-ओ-सूरत के साथ आपसे शादी करने की और कौन-सी वजह हो सकती है? ऑब्वियसली अपने माहौल से फ़र्रार और मजबूरी की एक लंबी कतार। वो तवील साँस लेकर बोली और ख़ामोशी से उसे देख रहा था। क्या पैसा इतना मैटर करता है? उसे हसन से अपनी गुफ्तगू याद आई। हरम ने अभी तक उससे किसी किस्म की डिमांड नहीं की थी। शीज़ा ने उसके लिए शादी के लिए कुछ शॉपिंग की थी और कुछ वो अपने घर से लेकर आई थी। उसी से काम चल रहा था। दूसरी तरफ वो लाइबा को भी बहुत अच्छे तरीके से सँभाल रही थी। लाइबा उससे बहुत ज़्यादा मानूस हो चुकी थी। क्या कोई गिला बचा था? रुमान ने सोचा, फिर जवाब में नफ़ी में पाकर उसे देखा जिसकी आंखों में उम्मीद व यास के दिए जल रहे थे। फिर बड़ी भरपूर आमादगी और मोहब्बत से उसे खुद में समेट लिया। उसकी मतूरम सूजी आंखों को चूमा और उसके बिखरे बाल समेट दिए। और फिर हरम ने देखा उसके चेहरे पर तमाम तर खौल तड़खाती मुस्कुराहट नमूदार हुई। सच्ची मुस्कुराहट, ऐसी मुस्कुराहट जिस पर तख्त बार दिए जाएं। उसने बेसाख्ता इस मुस्कुराहट के दायमी होने की दुआ मांगी थी। अगले दिन बड़ी खुशगवार सुनहरी धूप निकली थी। वो लाइबा को लेकर लॉन में बैठी थी जब शीज़ा आ गई। फरम सॉरी डियर, मैं कुछ बिजी रही, आ नहीं सकी, मगर तुमने भी तो जैसे ना आने की कसम उठा रखी है। वो बैग टेबल पर रखकर बेतकान बोलती गई। ऐसा नहीं है शीज़ा, बस आपको पता है आपके भाई कितना बिजी होते हैं। उसे मुस्कुरा कर यकीन दहानी करवाई। शीज़ा ने समझने वाले अंदाज में सर हिला दिया। और बाकी सब ठीक है? लाइबा सेट है तुम्हारे साथ? अल्लाह का शुक्र है, सब ठीक है। लाइबा को आप देख लें कितना सेट है, उसने मुस्कुराकर कहा। लहजे में एक गहरी तमानियत थी। हाँ, वो तो वाकई नज़र आ रहा है। अच्छा सुनो, इसे जीनत बीबी के पास छोड़ो, चलो शॉपिंग पर चलते हैं। उसने लापरवाही से कहा। नहीं नहीं, मैं क्या करूँगी? वो बुखला गई। अरे शॉपिंग का क्या करते हैं भाई, चलो उठो, उसने ज़ोर दिया। मैं कैसे जा सकती हूँ लाइबा? क्यों नहीं जा सकती? और लाइबा बताया तो है, घर में ही रहेगी, उसने फ़ैसला सादर किया। ठीक है, मगर आप इसके पापा से पूछ लें, हरम ने कहा। हाँ ये ठीक है। शीज़ा ने सर हिलाया और रोमान को कॉल करने लगी। कुछ देर बाद फ़ोन उठा लिया गया और शीज़ा ज़ोरों शोर से उससे बात करने लगी। बस मुझे कुछ नहीं पता, आप हरम से कहें कि वो मेरे साथ चले। अच्छा हरम से बात करवाओ। अच्छा ठीक है। उसने सेल हरम की तरफ बढ़ा दिया। हरम ने कन्फ्यूज़ से अंदाज में फ़ोन ले लिया। अस्सलाम वालेकुम। उसने यूँ नज़र झुकाई थी जैसे वो सामने बैठा हो। वालेकुम अस्सलाम हरम, ऐसा है कि आप शीज़ा के साथ चली जाएँ। और हरम ने उसकी बात काटी। मगर मैं कैसे? मैं आपकी प्रॉब्लम समझ जाऊँ। आप मेरी वार्डरोब के सेंट्रल ड्रॉर से क्रेडिट कार्ड ले लें, कैश भी है वहाँ, जो भी आप पसंद करें। वो तेज़ी से कहता जा रहा था। गालबन वो मसरूफ़ था। नहीं मैं नहीं कर सकती, मैं कैसे? वो बेहद घबरा गई। मैं आपसे कह रहा हूँ ना, उसका लहजा तहक्कुम भरा था। इस दौरान शीज़ा लाइबा को लेकर अंदर चली गई। हरम को तसल्ली से बात करने का मौका मिल गया। प्लीज़ मैं नहीं कर सकती, मैंने कभी आपके ड्रॉर्स नहीं खोले, और शॉपिंग का क्या करूँगी मैं? सब कुछ तो है मेरे पास, वो मध्यम लहजे में बोली। हरम ज़िद मत करें, जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा कर लीजिए। इस बार वो कुछ चिल्ला गया। हरम ने बेबसी से होंठ कुचले। ओके शाम में मिलते हैं, अच्छी सी शॉपिंग कीजिएगा। रोमान ने सुकून भरा सांस लेते हुए फ़ोन रख दिया। वो थोड़ी देर वहीं बैठी रही, फिर उठकर अंदर चली गई। कुछ देर बाद वो चेंज करके उसकी वार्डरोब की सिमत बढ़ी तो बेहद घबराई हुई और कंफ्यूज थी। उसने सेंट्रल ड्रॉर खोला तो वहाँ बेशुमार फाइल्स, कागजात, कार्ड्स, एल्बम और कैश मौजूद था। उससे पहले रुपए लेने चाहे, फिर उसकी हिदायत के बरअक्स क्रेडिट कार्ड ले लिया और बाहर आ गई। शिजा ने उसे हकीकी मायनों में थका मारा था। उसने इतनी ढेर सारी शॉपिंग की थी कि उसके हिसाब से आराम से 2-3 साल गुजर सकते थे। इस दौरान हरम की राय का उसने भरपूर ख्याल रखा था। हरम की आंखों ने जैसे एक नए जहाँ की सैर की थी। नित नए मलबूसात, जूते, ज्वेलरी और बेशुमार अलम गलम वो पता नहीं क्या क्या उठा लाई थी। उसे ड्रॉप करने के बाद उसे ड्रॉप करने के बाद शीज़ा तो अपने घर से धारी और वो थकी हुई बेडरूम में आ गई। सबसे पहले उसने लाइबा को गोद में समेटा और ढेर सारा प्यार किया। फिर जीनत को बुलाकर चाय लाने का कहा और उठकर चीज़ें वार्डरोब में रखने लगी। चाय पीते हुए उसने अपने अंदर फैली हुई खुशी को महसूस किया और फिर बड़ी देर गौर करने के बाद उसे समझ आई कि खुशी ढेर सारी शॉपिंग करने की नहीं थी, कतई नहीं थी। ये रुमान के बदले हुए रवैये की खुशी थी। रुमान रात 8 बजे के करीब आया था। हरम ने उसे चमकदार आंखों और मुस्कुराते लबों के साथ रिसीव किया था। वो चेंज करके डिनर टेबल पर आया तो हरम भी आ चुकी थी। हो गई शॉपिंग? उसने खाना खाते हुए इस्तफसार किया। जी, उसने आहिस्तगी से कहा। वो मज़ीद कुछ बोले बिना खाना खाता रहा। हरम की नज़रें उसके हाथों पर थी, फिर वहाँ से सफ़र करती उसके लबों तक, फिर उसकी आंखों पर जो झुकी हुई थी, फिर उसके सुनहरी और भूरे बालों पर जो माथे पर गिरे हुए थे। क्या इससे ज़्यादा खूबसूरत मर्द कोई हो सकता है? उसने बड़ी धड़कनों के साथ सोचा, और ये पहली बार नहीं था। वो तो हमेशा उसे देखकर यही सोचती थी। उसका बात करना, हंसना, चलना, उठना, बैठना, यहाँ तक कि खाना खाना भी, उसे हर चीज़ मुकम्मल लगती थी। और हरम आसिफ को उसकी हर बात अपनी तरफ खींचती थी। खाना खाने के बाद वो अपने बेडरूम में चला आया।
जबकि वो किचन समेटने में मगन हो गई। वो वापस आई तो ज़ीनत लाइबा को सुला चुकी थी। उसने उन्हें जाने का कहा और ख़ुद अपने कमरे का दरमियानी दरवाज़ा खोलती अंदर आ गई। वो अपने कंप्यूटर टेबल पर बुरजमान था। उसने सर उठाकर उसे देखा और उसके लबों पर एक बहुत हल्की सी खैर मुकदमी मुस्कुराहट आ गई। हरम जैसे निहाल सी हो गई। वो कीबोर्ड पर हाथ चलाता रहा था। हरम उसकी चेयर के पीछे आकर खड़ी हो गई। इतना काम क्यों करते हैं आप? उसके अंदाज में तफक्कुर बड़ा शिकवा था। आपके लिए, लाइबा के लिए, वो आहिस्तगी से बोला था। उसके जवाब ने हरम को कुछ देर के लिए बिल्कुल खामोश करवा दिया था। फिर वो थोड़ा आगे बढ़ी और उसके शाने पर हाथ रख दिया। इतना काम मत किया करें, उसने बहुत लाड से जैसे फरमाइश की। रोमान के चलते हाथ साकित हो गए। उसने कंप्यूटर शट डाउन कर दिया और चेयर धकेल कर उठ खड़ा हुआ। ओके, आपने मुझे अपनी शॉपिंग तो दिखाई ही नहीं, वो बोला। हरम ने बेपनाह खुशी से उसे देखा। क्यों नहीं आए मेरे साथ? रोमान उसके साथ बढ़ गया। वो आके बेड पर बैठ गया। वो वार्डरोब के सामने खड़ी हो गई। रोमान ने देखा उसने लाइबा को बेबी कॉट में नहीं लिटाया था, बल्कि वो बेड पर सोई हुई थी। उसने झुककर बेटी की पेशानी पर बोसा दिया। लाइबा आपको बहुत ज़्यादा तंग तो नहीं करती? वो पूछने लगा। हैंगर खींचती हरम ने गर्दन मोड़कर उसे देखा और बेसाख्ता मुस्कुरा दी। नहीं, और अगर करती भी है तो आपको क्या एतराज़ है? ये हमारा माँ बेटी का मामला है, वो शोखी से बोली। वो आहिस्ता से हंस दिया। उसे शॉपिंग दिखाने लगी। रोमान ने देखा उसके चेहरे पर बच्चों जैसी खुशी थी। हालांकि हर एक चीज़ के बाद अगली दो चीज़ें लाइबा की थी। वो चीज़ें देख रहा था और हरम उसे देख रही थी। एक बात बताएं हरम, वो इसी तरह मसरूफ़ सा बोला। जी? वो चौंकी। आप मुझे इतना नोट क्यों करती हैं? उसके लापरवाह से सवाल ने हरम को साकत सा कर दिया। क्या मतलब? वो बुखला गई। रुमान ने नज़रें उठाकर बराह रास्त उसकी आंखों में झांका। क्या मैं गलत कह रहा हूँ? वो मायने खेजी से बोला। नासमझी का तासुर देते हुए हरम का रंग सुर्ख हो गया। मैं समझी नहीं, उसने कहा। चलिए मुझे ये बताएं, क्या एज है आपकी? वो उसके सवाल पर हैरान हुई। 23 साल। राइट। आपको पता है आप मुझसे कितनी छोटी हैं? वो बेज़ाहिर संजीदगी से पूछ रहा था। उसने नफ़ी में सर हिला दिया। 11 साल छोटी हैं आप मुझसे। इस साल में इस साल में 34 बरस का हो जाऊंगा। फिर भी आप मुझे आप कहते हैं। वो बेसाख्ता बोली। आपने ही तो कहा था आपको इज्जत चाहिए और ये एहतराम का एक अंदाज़ है। धीमी लहजे में कहता वो उसे लाजवाब कर गया। वो चुप होकर बेडशीट पर कुछ कुरेदने लगी। अच्छी शॉपिंग है, चलता हूँ। अगर एक कप कॉफ़ी मिल जाए तो वो उठ गया। सवाल दरमियान में ही रह गया था। जी मैं बनाती हूँ। वो चीज़ें समेटने लगी। वो अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। चीज़ें समेटने के बाद वो किचन की तरफ बढ़ गई। वो कॉफ़ी बनाकर लौटी तो वो स्लाइडिंग डोर खोले खड़ा था। उसने मग उसे थमा दिया और ख़ुद भी वहीं खड़ी हो गई। मौसम बेहद सर्द था। तेज़ और खनखवा के थपेड़े उसे कपकपाने पर मजबूर कर गए। उसने रुमान को देखा। ब्राउन गरम शलवार सूट में वो बहुत सुकून से खड़ा था। आपको सारा से बहुत मोहब्बत थी, दफ़अतन वो बोली। रुमान ने झटके से चेहरा मोड़कर उसे देखा। हरम उसके तासुरात नहीं जान सकी। वो अंधेरे में था। आप क्यों जानना चाहती हैं? उसका लहजा मर्तअश था। मैंने सोचा शायद आपके दिल में मुझे भी थोड़ी सी जगह मिल जाए। उसके लहजे में हसरत थी। खंडरों में जगह नहीं ढूंढते हरम। उसका लहजा जज्बात से आरी था। हरम कपकपा उठी। शायद सर्दी बढ़ रही थी। यहाँ ये मेरे पास, वो उससे मुखातिब हुआ था। हरम वहीं जमी खड़ी रही थी। मैं आपसे कह रहा हूँ। उसने दायां बाजू खोलकर उसे मतवज्जा किया। वो मकान के अंदाज में उसके नज़दीक आ गई। रुमान ने उसे खुद से लगा लिया। हरम के गाल बेहद सर्द हो रहे थे। रुमान के गिरेबान के बटन खुले होने की वजह से उसका बायां गाल उसके गर्म सीने से टकराया। उसे अजीब सा सुकून महसूस हुआ था। उसने बेख्तियार आंखें बंद करके दोनों बाजू रुमान के पुश्त के गिर्द लपेट लिए। वो अपने बालों पर उसके लबों का लम्स महसूस कर रही थी। उसके अंदर तमानियत फैलती जा रही थी। मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि आप दोबारा इस मौजू पर कोई बात नहीं करेंगी। वो पता नहीं गुजारिश कर रहा था या हुक्म दे रहा था और हरम को समझ नहीं आया था। मगर उसे जानने की ज़रूरत भी क्या थी? उसके लिए यही काफ़ी था कि वो कह रहा था। एक मैं ही नहीं जुर्मे मोहब्बत का ख़तावार, हल्का सा तबस्सुम भी तो शामिल था उधर से। इरम का फ़ोन आया था। उसके पास ढेर था बातों का। वो बिना रुके बोली जा रही थी। रुमान ऑफिस आने के लिए तैयार हो रहा था। गाहे बगाहे उसे भी देखता था। वो चेंज करने के लिए ड्रेसिंग रूम में गया तो हरम भी उतनी देर खुद पर ज़बत के बंद बांधे बैठी थी। फ़ौरन बोलने लगी। हरम, मुझे लग रहा है तुम बहुत खुश हो। खुदा तुम्हें हमेशा खुश रखे। मुझे बताओ तो बात क्या है? इरम भी हैरान सी थी। मैं तुम्हें क्या बताऊँ इरम, वो बहुत अच्छा है। इतना कि बस तुमने देखा है ना उसे, मेरे खुदा कितना खूबसूरत है। मुझे लगता है अगर मैं उसे नज़र भर कर देखूंगी तो उसे नज़र ही ना लग जाए। बहुत कम हंसता है वो, मगर जब भी मुस्कुराता है ना, मेरा दिल चाहता है मैं उसका सदका उतारूं, कहीं उसे नज़र ना लग जाए। मैं शायद बयान ही नहीं कर सकती अपने एहसासात। वो मुझे छूता है तो मुझे लगता है मैं इस दुनिया की सबसे खूबसूरत, सबसे खुशकिस्मत लड़की हूँ। उसके बुरे बाल जिनमें कहीं कहीं सुनहरापन झलकता है, मेरा दिल चाहता है अपनी मुट्ठियों में समेट लूँ। उसकी बुरी आंखों की चमक, मैं तुम्हें क्या बताऊँ, जैसे
کھنکتی آواز میں بولتی، یہ وہ حرم تو نہیں تھی، یہ تو کوئی اور ہی تھی۔ ڈریسنگ روم کے دروازے میں کھڑا رومان ساکت تھا۔ اسے پسند کی شرٹ نہیں مل رہی تھی، جو ملی وہ پسند نہیں آئی تھی۔ ہاں پھر بات کروں گی، اوکے؟ اس نے فون بند کر کے ایک طویل سانس لی اور مسکراتے ہوئے باہر نکل گئی، یہ جانے بغیر کہ وہ ابھی تک وہیں کھڑا تھا۔ ناشتے کی میز پر بالکل خاموشی تھی۔ آج مجھے اماں کی طرف جانا ہے، آپ پلیز جلدی آ جائیے گا۔ اس نے جوس کا گلاس اس کے سامنے دھرا۔ آپ چلی جائیے، میں وہ کہنے لگا۔ حرم نے اس کی بات قطع کر دی۔ پلیز رومان، مجھے آپ کے ساتھ جانا ہے۔ اس کے انداز میں دھونس تھی۔ میں بزی ہوں آج، اس نے صفائی سے دامن بچایا۔ ہم کل چلے جائیں گے، اسے فوراً کہا۔ وہ کوئی جواب دیے بنا جوس پینے لگا۔ حرم کچھ دیر انتظار کرتی رہی، شاید وہ کچھ بولے۔ آج شزا اور فہد بھائی آئیں گے لنچ پر، آپ کوشش کیجیے گا کہ لنچ گھر پر کر سکیں، اس نے آہستگی سے یاد دلایا۔ آئی ول ٹرائی، وہ کہتا ہوا کرسی دھکیل کر کھڑا ہو گیا۔ اس کے آفس جانے کے بعد وہ گھر کے کاموں میں مصروف ہو گئی۔ اس بڑے سے محل جیسے گھر میں اس کی مصروفیات کے لیے بے پناہ چیزیں تھیں۔ بڑا سا ہرا بھرا لان یا کچن، یہ دو اس کی پسندیدہ ترین جگہ تھی جن میں وہ اکثر پائی جاتی تھی۔ کبھی کبھی وہ بری طرح بوکھلا سی جاتی تھی۔ اسے اتنے بڑے گھر سے عجیب سی وحشت ہوتی تھی۔ اسے تو بس 2 کمروں کے چھوٹے سے برآمدے والے گھر میں رہنے کی عادت تھی، مگر یہ تو قسمت اسے یہاں لا پھینکا تھا جس کا یقیناً کوئی حل نہیں تھا۔ وہ دل لگانے کی کوشش کرتی رہتی تھی جس میں بڑا ہاتھ لائبہ کا تھا۔ وہ اتنی چھوٹی سی تھی کہ حرم کو ہر وقت خود میں الجائے رکھتی تھی۔ اس وقت بھی وہ لائبہ کو گرم کپڑے پہنا رہی تھی، مگر سوچ رومان میں الجھی ہوئی تھی۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ اس کا شادی کے بعد ابتدائی دنوں والا رویہ بھول گئی، ایسا قطعاً نہیں تھا، مگر اب رومان کا رویہ اتنا بہتر تھا کہ وہ پچھلی باتیں بھولنے پر خود کو مجبور پاتی تھی۔ ہاں البتہ یہ بات اسے آج بھی کھٹکتی تھی کہ وہ اتنا سرد مزاج کیوں تھا، خاموش، طبیعی، الگ تھلگ، بلکہ اگر ایمانداری سے تجزیہ کیا جاتا تو تلخ مزاج کہنا زیادہ بہتر رہتا۔ جب دوپہر میں شزا کے آنے کا وقت تھا تو حرم نے دل میں پکا عہد باندھا ہوا تھا کہ وہ اس سے سارہ کے بارے میں ضرور پوچھے گی۔ وہ جاننا چاہتی تھی کہ آیا رومان پہلے ہی ایسا تھا یا اب ہو گیا تھا۔ ہوتا ہے نا ایسا، کوئی دکھ، کوئی غم، کوئی اذیت یوں دل میں گر کرتی ہے کہ انسان اپنے آپ کو بھول جاتا ہے، یا درد یاد رہ جاتا ہے تو بس وہ شخص جو بچھڑ جاتا ہے۔ کیا کھونے کا غم ہی رومان کے اندر بیٹھ گیا تھا؟ اس کے ذہن میں ایک عجیب سا سوالیہ نشان تھا، مگر وہ صرف سوچتی رہ گئی۔ شزا نے فون پر آنے سے موافقت کر لی تھی۔ اسے ایمرجنسی میں فہد کے ساتھ کسی دوست کی طرف جانا پڑ گیا تھا۔ ساری دوپہر حرم نے سیڑھیوں پر بیٹھے گزار دی۔ شاید وہ پھر سے قنوطی ہو رہی تھی۔ زینت اسے بلانے آئی تو وہ بلا ہجت کے اٹھ کر چل دی۔ اندر آ کر اس نے شام کے کھانے کی تیاری شروع کر دی۔ بھنڈی گوشت کے لیے ڈھیر ساری پیاز کاٹتے ہوئے اس کی آنکھوں سے مسلسل پانی بہہ رہا تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ یہ پانی آنکھوں سے بہہ رہا ہے یا دل سے، مگر اب ڈل رہی تھی۔ جب وہ کچن سے فراغت پا کر نکلی، چینج کرنے کے بعد اس نے بلیک لانگ شرٹ اور کاپر گرم شال اوڑھی اور نماز کے لیے کھڑی ہو گئی۔ اس وقت وہ آخری 2 نوافل ادا کر رہی تھی جب اسے گاڑی رکنے کی آواز آئی۔ اس کا دھیان ایک دم نماز سے ہٹ گیا۔ اس نے دل ہی دل میں استغفار پڑھتے ہوئے رکوع کیا۔ قدموں کی آواز بتدریج قریب آ گئی تھی۔ اس کا دل پنچھی کی مانند پھڑپھڑانے لگا تھا۔ پھر دروازہ کھل گیا۔ وہ قیام کر رہی تھی۔ پوری کوشش اور توجہ کے باوجود اسے اپنی توجہ مرکوز رکھنے میں خاصی دشواری پیش آ رہی تھی۔ بڑھتے ہوئے قدموں کی آواز بیڈ کے قریب آ کر رک گئی۔ پھر وہ بیڈ پر بیٹھ گیا اور سوئی ہوئی لائبہ سے پیار کرنے لگا۔ حرم نے سلام پھیرا۔ کاپر شال نماز کے سٹائل میں اوڑھے اس کا چہرہ بڑا ملیح اور پر نور سا لگ رہا تھا۔ رومان کو اپنے احساسات پر حیرت ہوئی۔ حالانکہ وہ کسی قسم کی آرائش سے مبرہ تھی، وہ اب دعا کے لیے ہاتھ اٹھا چکی تھی۔ وہ پتہ نہیں کیا پڑھ رہی تھی۔ اس نے بے ساختہ اللہ سے معافی مانگی اور پھر خود کو مجبور پاتے ہوئے ہاتھ چہرے پر پھیر کے اٹھ کھڑی ہوئی۔ السلام علیکم، اسے جائے نماز طے کرتے ہوئے دھیمی آواز میں کہا۔ وعلیکم السلام، وہ بولا۔ حرم کے دل کی حالت قدرے سنبھلی۔ اس کا دل چاہا وہ کھلکھلا کر ہنستی ہوئی اس کے قریب جائے اور اس کا ہاتھ پکڑ کر زور زور سے گھومے۔ وہ اپنی خواہش دباتی جائے نماز رکھ کر پلٹی۔ آپ چینج کر لیں، میں کھانا لگاتی ہوں۔ نہیں ابھی میرا موڈ نہیں ہے، چائے مل سکتی ہے؟ وہ اٹھتے ہوئے بولا۔ جی میں لاتی ہوں۔ اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ وہ ایڑیوں پر گھوما اور کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ وہ چند لمحے وہیں کھڑی رہی، پھر کچن کی طرف بڑھ گئی۔ چائے بناتے ہوئے اس نے اماں کے بارے میں سوچنا شروع کر دیا، جو اسے کتنے ہی دنوں سے اپنی طرف آنے کا کہہ رہی تھی۔ جا تو وہ ڈرائیور کے ساتھ بھی سکتی تھی، مگر کیا کیا جائے؟ اس بار اماں کا مطالبہ تھا کہ وہ رومان کو بھی ساتھ لے کر آئی۔ وہ شادی کے بعد ایک بار بھی ان کی طرف نہ آیا تھا۔ رومان سے دوبارہ بات کرنے کا سوال ہی نہیں تھا۔ وہ صبح بات کر کے رزلٹ دیکھ چکی تھی۔ وہ چائے لے کر گئی تو رومان شاور لے کر باہر آ چکا تھا۔ تولیے سے سر رگڑتے ہوئے اس نے دروازہ کھلنے پر ایک لمحے کو رک کر دیکھا اور پھر سے مگن ہو گیا۔ حرم نے بڑھ کر اس سے تولیہ پکڑ لیا۔ وہ بال بنانے لگا۔ آپ تیار ہو جائیں، ہم آپ کی والدہ کے ہاں چل رہے ہیں، اس سے کہا۔ وہ حیران سی رہ گئی، پھر ایک بے اختیار مسکراہٹ نے
उसके लबों को छू लिया। अच्छा मैं बस तैयार ही हूँ। वो तौलिया लेकर बाहर निकल गई। वो कुर्सी पर बैठकर चाय पीने लगा। उसे मज़ा आ गया। चाय वाकई मज़ेदार थी। हरम हमेशा चाय और कॉफ़ी बहुत अच्छी बनाती थी, जबकि सारा बेहद बदजायका चाय बनाती थी। कुछ देर बाद वो वापस आ गई। रोमान ने देखा वो उसी लिबास में थी, अलबत्ता दाहिनी कलाई में 2 कंगन पहने थे और लबों का रंग हल्का सा गुलाबी चमकदार था। उसने दोनों हाथों में लाइबा को उठाया हुआ था। जब भी उसकी नज़र फ़ौरन कंगनों पर पड़ी थी। चलें? वो हल्के से मुस्कुराई। रोमान सर हिलाता उठ गया। दोनों आगे पीछे चलते पोर्च में आ गए। रोमान ने बढ़कर उसके लिए दरवाज़ा खोला। वो लाइबा को लेकर बैठ गई थी। हैंडबैग पैरों के नज़दीक रख लिया। रोमान घूमकर दूसरी तरफ आया और ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। गाड़ी गेट से निकली तो वो उससे मुखातिब हुआ। आप मुझे रास्ता समझाएंगी? जी, वो उसे बताने लगी। अंदर से वो बेहद पुरजोश थी। उसे उम्मीद नहीं थी वो इतनी जल्दी मान जाएगा, बल्कि उसके दिल की बात जान जाएगा। अम्मा को उसने फ़ोन कर दिया था। रोमान के साथ बाहर निकलते हुए कितनी बार निगाहों में रश्क सिमट आया था। अम्मा उनके इस्तकबाल के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार थी। वो बेहद मोहब्बत और प्यार से रोमान से मिली। उनकी खूब आवभगत की। वो भी खुशी खुशी उन्हें अपने घर की बातें बताती रही। रोमान बाहर बरामदे में आ बैठा तो वो अंदर अम्मा के पास आ गई, जो किचन में मसरूफ़ थी। अम्मा ये कुछ पैसे हैं, आप रख लें। उसने हैंड बैग से 2 नीले नोट निकाल कर कहा। अम्मा एकदम से बदक गई। हरम, क्या बात करती हो तुम? तुम्हारा दिमाग दुरुस्त है? मैं तुमसे पैसे लूँगी? क्यों भला? वो सख्त खफा हो गई। ओह अम्मा, मेरी बात को समझे, क्या हो गया है आपको? मैं अपनी खुशी से दे रही हूँ। और वो झंझलाकर बोले, लेकिन उन्होंने फ़ौरन टोक दिया। मेरी खुशी इसमें नहीं है, तुम फिक्र ना करो। 2 दुकानों का किराया आ जाता है, खाने वाले हैं ही कितने। गुजारा बड़े आराम से हो जाता है, करम है मालिक का। उन्होंने स्वभाव से इनकार किया। अम्मा प्लीज़, मैं कह रही हूँ ना। वो ज़िद करने लगी। तुम्हारी मियाँ को पता है? उन्होंने अजीब से लहजे में पूछा। नहीं, और फिक्र मत करें, उनके नज़दीक इतने से पैसों की क्या अहमियत। हरम ने लापरवाही से कहा। यही गलती कर रही हो तुम। बात इतने से पैसों की नहीं। ख्वाह तुम कहीं 2 रुपए भी खर्च करो, तुम्हारी मियाँ के इल्म में होना चाहिए। क्यों खामखा गलत फहमी पैदा करने का मौका दे रही हो तुम? इस बार अम्मा भी गुस्से में आ गई। अम्मा आप भी ना, इधर देखें, देखें इस पर्स के अंदर कितने ढेर हैं नोटों के। मैंने क्या करना है इनका? आपका हक है, मेरी बात गलत तो वो कहने लगी। अम्मा ने सख्ती से उसकी बात काट दी। बस कर दो हरम, हद हो गई है। क्यों लूँ मैं तुमसे पैसे? माएँ बेटियों को देती हैं, लेती नहीं। अब चलो, मैं खाना लगाने लगी हूँ। उन्होंने हतमी लहजे में बात समेटी। हरम झंझलाकर वापस पलट गई। वापसी के सफ़र में हरम कदरे खामोश थी और इसी खामोशी में उसने रोमान के सर्द और तने हुए चेहरे को गौर से नहीं देखा। वो बहुत रैश ड्राइविंग कर रहा था। हरम ने अपनी धुन में इतना नोट नहीं किया था और यही उसकी गलती थी। घर पहुंचकर वो सीधा अपने कमरे की तरफ बढ़ गया था। तब हरम ने नोट किया कि वो कदरी डिस्टर्ब था। उसने हरम से कोई बात नहीं की, ना ही उससे हरम के घर के मुतल्लिक़ कोई कमेंट दिया था। वो शायद उसके पीछे जाना चाहती थी, मगर लाइबा रोने लग गई। उसे बहलाते बहलाते काफ़ी देर गुजर गई। हरम सारे दिन की थकी हुई थी। अब की बार उसने थकन को पस-पुश डाला और लाइबा को लटाकर चेंज किए बिना ही रोमान के कमरे की तरफ बढ़ गई। वो हस्बे मामूल स्लाइडिंग विंडो खोले फ़ोन पर किसी के साथ हुए गुफ्तगू था। हरम ने आगे बढ़कर उसकी पुश्त से सर टिकाते हुए दोनों बाजू उसके गिर्द लपेट दिए। वो फ़ौरन चौंका। मूड क्यों अपसेट है जनाब? वो धीमे लहजे में बोली। वो फ़ोन बंद करते हुए झटके से पलटा, यूं कि वो उसके सामने आ गई। क्या बात है रोमान? वो उसके तने हुए नकूश को देखकर डर गई। वो सुर्ख आंखों से उसे घूरता रहा। खैरियत तो है ना? किससे बात कर रहे थे आप? वो कदरे सहम सी गई थी। हसान ठीक कहता था, ये मिडिल क्लास लड़कियां मरती हैं दौलत के पीछे। अमीरों पर इनकी राल बड़ी जल्दी टपक जाती है। उसका लहजा बड़ा जहरीला था। हरम जर्द पड़ गई। क्या मतलब? ये कैसी बातें कह रहे हैं आप? वो उलझ गई। ज़्यादा मासूम बनने की कोशिश मत करो हरम। आसिफ, रोमान के सर्द लहजे में नफरत थी। हरम उसके तर्ज़ तख़ातुब पर साकत सी उसे देखती रही। वो सही कहता था, मैं तो हैंडसम प्लस रिच हूँ। मुझे देखकर तो तुम्हारे हवास पहले दिन ही जवाब दे गए थे। मुझे अब तक वो तुम्हारा स्टिल एंड साइलेंट स्टाइल याद है। जब तुमने मुझे पहली बार देखा था, वो शोले उगल रहा था। ये फ़िज़ूल इल्ज़ाम तराशियाँ बंद कीजिए। जो भी बात है साफ साफ कीजिए रोमान साहिब। वो चीख गई थी। साफ बात तो ये है, ये अच्छाई का डोंग रचाना आप बंद कर दो। वो नफ़रत से बोला। क्या आप मुझे सच बात बताएंगे? वो एकदम ज़बत खोकर बुलंद आवाज़ में चिल्ला उठी थी। रोमान का हाथ बेसाख्ता उठा और पूरी कुव्वत से हरम के दाएं गाल पर निशान डाल गया। अपनी आवाज़ धीमी रखो। मुझे बुलंद आवाज़ में बात करने वाली औरतें बिल्कुल पसंद नहीं हैं। वो घर्राया था। हरम की आंखें छलक उठी। आप हक रखते हैं रोमान साहब, क्योंकि मैं आपको अपनी सच्चाई जो बता चुकी हूँ। इसलिए आप मुझे जैसे चाहें जलील करें। वो अपने आंसू पर काबू पाकर कर्बामेज़ लहजे में बोल रही थी। वो इस्तसाहिया हंसिया। सच? ये लफ्ज़ बहुत अजीब लगता है तुम्हारे मुंह से। कौन सा सच? मैं तुम्हें सच बताता हूँ। सच तो ये है कि तुम बेईमान हो। मेरी दौलत ने तुम्हें पागल कर दिया। क्यों हर वक्त मुझे यूँ टिकटिकी बांध कर देखती रहती हो? क्यों?
میری دولت نے تمہیں اندھا کر دیا۔ بہت پلاننگ سے تم نے یوں شو کیا جیسے تمہیں میری دولت سے مجھ سے کوئی دلچسپی نہیں، مگر جب تم نے دیکھا کہ تم مجھے امپریس کرنے میں کامیاب ہو چکی ہو تو تم نے بہت ذہانت سے مجھے اپنی طرف متوجہ کرنا چاہا، اور سب سے بڑھ کر تم نے مجھے دھوکہ دیا، مجھے بیوقوف بناتی رہی اپنی سادگی سے، اپنی معصومیت سے۔ وہ دھاڑ رہا تھا، حرم کو اس کے لبوں سے نکلتے شعلے جلسائے دے رہے تھے۔ آخر میں نے ایسا کیا کیا ہے؟ وہ بے جان ہو کر پوچھ رہی تھی۔ تمہیں کیا لگتا ہے میں انسان ہوں؟ مجھے اپنی کشش کا، اپنی پرسنالٹی کا اندازہ نہیں پتہ؟ سب پتہ ہے مجھے، لیکن میں نے کبھی کیش کروانے کی کوشش نہیں کی۔ اور تم کیا سمجھتی ہو میں بے خبر ہوں؟ قطعاً نہیں، مجھے سب خبر ہے۔ مجھے پتہ ہے تم مجھے کون سے دھوکے دیے جا رہی ہو۔ کیوں گئی تھی اپنی اماں کی طرف روپے دینے؟ وہ اپنی ساری تپش اس پر انڈیل چکا تھا۔ حرم نے کب کباتے لبوں سے اسے دیکھا تو بلی تھیلے سے باہر آ گئی۔ کاش میں آپ کو وضاحت دے سکتی، وہ بھیگے ہوئے چہرے اور ٹوٹے ہوئے لہجے میں بولی تھی۔ وہ نفرت سے اسے دیکھتا رہا۔ مجھے وضاحتوں سے نفرت ہے حرم آصف، اور تم جیسے دوگلے لوگوں سے وضاحت سننا میری توہین ہے۔ وہ بدستور اس طرح اکھڑے ہوئے لہجے میں بول رہا تھا، ایک ایک کر کے حرم کے سارے آنسو گرتے چلے گئے۔ وہ پلٹی اور تھکی ہوئی شکست خوردہ چال چلتی ہوئی باہر نکل گئی۔ اگلی صبح بڑی عجیب دھند بری تھی۔ لائبہ کو بخار ہو رہا تھا اور حرم اس سے یکسرے بے پرواہ نظر آتی تھی۔ جب آنے لگتا ہے اس کی رفاقت میں سکون موسم، پھر یوں ہوتا ہے کہ وہ شخص بدل جاتا ہے۔ وہ گہری خاموشی کے حصار میں تھی، اور اس بھید بھری خاموشی میں کیا تھا بتانا مشکل تھا۔ ناشتے کی میز پر زینت بی بی نے رومان کو لائبہ کی بیماری سے مطلع کیا۔ وہ فوراً پریشان ہو اٹھا تھا۔ ناشتہ کیے بغیر ہی وہ اٹھا اور اس کے کمرے کی طرف چل دیا۔ بیڈ پر لائبہ لیٹی زور زور سے رو رہی تھی، اور حرم ندارد حرم حرم اسے فوراً لائبہ کو اٹھاتے ہوئے حرم کو پکارا۔ واش روم سے حرم باہر آئی تو اس کی آنکھیں سوجی ہوئی متورم تھیں اور چہرہ بھیگا ہوا۔ کیا آپ کو اپنی ذمہ داری کا احساس ہے؟ کم از کم آپ کو اب اپنی حیثیت کے مطابق ادھر ایڈجسٹمنٹ کر لینی چاہیے محترمہ، وہ چیختے ہوئے لہجے میں بولا تھا۔ کیا ساری زندگی ایڈجسٹمنٹ میں گزار دوں؟ وہ سراپا سوال بن گئی۔ رومان نے قدرے چونک کر اسے دیکھا۔ اگر آپ سمجھوتا کرتے کرتے تھک چکی ہیں حرم، بہتر ہوگا کہ اپنا سامان پیک کیجیے اور اپنی والدہ کے گھر تشریف لے جائیں۔ اس کا برف لہجہ حرم کو آگ میں دھکیل گیا۔ اس نے بے یقینی سے اسے باہر نکلتے دیکھا اور بغیر کچھ کہے پیچھے باہر نکل گئی۔ پورچ میں آ کر اس نے ڈرائیور سے گاڑی نکالنے کا کہا اور بیٹھتے ہی گھر چلنے کا کہہ دیا۔ سارا راستہ اس کی آنکھوں نے بے آواز آنسو بہائے تھے۔ اپنے ماضی کے تصور سے ہراساں ہوں میں، اپنے گزرے ہوئے ایام سے نفرت ہے مجھے، اپنی بیکار تمناؤں پہ شرمندہ ہوں میں، اپنی بے سود امیدوں پہ ندامت ہے مجھے۔ میری امیدوں کا حاصل، میری کاوش کا صلہ، ایک بے نام اذیت کے سوا کچھ بھی نہیں۔ اماں سے یوں آتے دیکھ کر حیران رہ گئی تھی۔ وہ سیدھی جا کر کمرے میں بستر پر گر گئی۔ اماں پلیز، میں کچھ دیر آرام کرنا چاہتی ہوں۔ سب ٹھیک ہے اور مجھے کچھ نہیں ہوا۔ اس نے مختصر سا بیان جاری کیا جس سے اماں کی قطعاً تسلی نہ ہوئی، مگر وہ لحاف اوپر کھینچ چکی تھی۔ وہ خاموشی سے باہر چلے گئی۔ کمرے کی وحشتناک خاموشی میں اس کا دل کرلا رہا تھا۔ گٹ گٹ کر روتے ہوئے اسے رومان کی باتیں یاد آ رہی تھیں اور اذیت حد سے سوا ہوتی جا رہی تھی۔ اس کا سر بہت بھاری ہو رہا تھا۔ آنکھوں سے نکلتے آنسوؤں پر تو اختیار تھا ہی کب، مگر اس گھڑی سر تکیے پر پٹکتے ہوئے اس نے بڑی شدت سے خواہش کی کہ اسے نیند آ جائے۔ پتہ نہیں مقبولیت کی گھڑی تھی یا وہ واقعی ذہنی طور پر ختم ہو چکی تھی کہ اسے نیند آ گئی۔ سونے کے باوجود اس کی نیند میں بڑی بے چین تھی۔ کوئی بےتاب سسکی، کوئی کرلاتی ہوئی کرا بہت بے اختیار سی نکل جاتی لبوں سے۔ جب دوبارہ اس کی آنکھ کھلی تو کمرے میں ملجھگا سا اندھیرا تھا۔ باہر دھوپ چمک رہی تھی، مگر کمرے کا دروازہ بند ہونے کی وجہ سے اندر روشنی کم تھی۔ وہ ویسے ہی پڑی رہی۔ اس کے سر کا درد ختم ہو چکا تھا اور وہ حیرت انگیز طور پر خود کو بہت پرسکون محسوس کر رہی تھی۔ کچھ دیر مزید وہ آلسی سے پڑی رہی، پھر لحاف اٹھاتی اٹھ گئی۔ باہر آ کر اس نے دیکھا اماں دھوپ میں بچھے تخت پر بیٹھی چاول چن رہی تھی۔ وہ آہستگی سے چلتی باتھ روم کی طرف بڑھ گئی۔ منہ دھوتے ہوئے اس نے باہر کسی گاڑی کے رکنے کی آواز سنی۔ اس کا دل پوری قوت سے سکڑ کر پھیلا تھا۔ وہ تیزی سے دروازہ کھولتی باہر آ گئی۔ بیرونی دروازے سے شیزہ اندر داخل ہو رہی تھی۔ وہ تیزی سے اندر کمرے کی طرف مڑ گئی۔ شیزہ نے اسے دیکھ لیا تھا، مگر اماں سے ملنے کے لیے رک گئی۔ اماں سے مل کر شیزہ اندر آ گئی۔ حرم بستر پر بیٹھی ہوئی تھی۔ شیزہ اس کے پاس آ گئی۔ مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی حرم، اس کا لہجہ افسوس بھرا تھا، اور مجھے آپ کے بھائی سے، حرم نے سپاٹ لہجے میں جواب دیا۔ کیا بیوقوفی کر بیٹھی ہو؟ کوئی اپنا گھر چھوڑتا ہے بھلا؟ شیزہ بے چین ہو کر پوچھ رہی تھی۔ بیوقوفی؟ وہ آہستگی سے ہنس پڑی، بڑی طنزیہ ہنسی۔ ہاں بیوقوفی، میں تو ہمیشہ سے ہی بیوقوف ہوں۔ ارم صحیح کہتی ہے، مجھے انسانوں کی پرکھ نہیں ہے، ہو ہی نہیں سکتی۔ میں سمجھ ہی نہیں پائی کہ آپ کے بھائی کے اندر کس قدر زہر بھرا ہوا ہے۔
मुझे पता ही नहीं चला कि वो कितने तंग दिल और शक्की ज़हन के मालिक हैं। मुझे इल्म ही नहीं हो सका कि वो किस कदर सर्द मिजाज है। मैं बेवकूफ़ हूँ। हाँ, मुझे इतराफ़ है, मैं हूँ बेवकूफ़। इसीलिए तो उन्हें चाहती रही, उनसे प्यार करती रही, उनसे मोहब्बत करने लगी थी मैं। हूँ ना अहमक, वो कहते हुए फूट-फूट कर रोने लगी। शीज़ा ने बेइख्तियार उसके शाने पर हाथ रखते हुए साथ लगा लिया। मुझे बताओ तो सही हरम, हुआ क्या है? उसने हरम की पुश्त सहलाई। अपने भाई से ही पूछ लेती ना आप, वो सिसकियों के बीच बोली। अगर उन्होंने कुछ बताया होता तो तुमसे क्यों पूछती? वो आजिज़ आ गई थी। तो फिर आपको कैसे पता चला कि मैं इधर हूँ? हरम ने अलग होकर इस्तेजाब से पूछा। जीनत का फ़ोन आया था, लाइबा की तबीयत ठीक नहीं है। मैंने पूछा तुम कहाँ हो? कहने लगी बीबी तो अपने घर गई हैं। शीज़ा ने तफसीलन बताया। हरम खामोशी से उसे देखती रही। अब तुम मुझे बताओ बात क्या है? मैं आपको क्या बताऊं? उन्होंने मुझे किस तरह जलील किया है। मुझे हमेशा ये समझ नहीं आती थी कि वो इतने सर्द मिजाज क्यों हैं। मैंने सोचा था कि मैं आपसे पूछूं कि आखिर ऐसी कौन सी वजह थी जिससे वो ऐसे हो गए, मगर उन्होंने इसका मौका ही नहीं आने दिया। उन्होंने मुझे वो रुक रुक कर रोते हुए शीज़ा को सब बताती चली गई, अव्वल से आखिर तक। जब वो खामोश हुई तो शीज़ा का चेहरा धुआं धुआं हो रहा था। मेरा भाई ऐसा नहीं था हरम, वो बिल्कुल ऐसा नहीं था। कहते हुए शिज़ा का लहजा भीगा हुआ था। वो ऐसे ही है शिज़ा, हरम तल्खी से बोली थी। नहीं हरम, मेरा भाई तो बहुत अच्छा था, बड़ा रहम दिल और खुश मिजाज। उसे तो सारा ने ऐसा बना दिया, उसने इंकशाफ किया। सारा ने? हरम शशद रह गई। हाँ सारा ने। तुम्हें पता है मेरे भाई से उसकी लव मैरिज थी, मगर वो बेइंतहा शक्की मिजाज की औरत थी। शादी से पहले उसको भाई ने पॉजेसिव नहीं समझा, मगर ये शादी के बाद खुला कि ये पॉजेसिव नहीं, दर हकीकत उसकी सस्पिशियस नेचर थी। उसे भाई की हर बात पर एतराज़ था, उनके हंसने पर, मिलने जुलने पर, घूमने फिरने पर भी। तुम्हें पता है उसने क्या किया? उसने भाई के ऑफिस से सारा फीमेल स्टाफ निकाल दिया था। वो भाई के साथ पार्टीज़ पर नहीं जाती थी। उसे हमेशा शक रहता था कि भाई का कहीं ना कहीं कोई अफेयर चल रहा है। वो देर से घर आते तो सारा एक हंगामा खड़ा कर देती थी। वो दरहकीकत खुद पसंदी की इंतहा पर पहुंची हुई एक नफसियाती मरीज़ा थी, एक्टर जिसे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी तवज्जो चाहिए होती थी, और जैसे मेरे भाई की हर बात पर एतराज़ था। भाई को बच्चों का शौक़ था और उसे बच्चे पसंद नहीं थे। सोचो ज़रा, हो सकती है कोई ऐसी औरत, मगर वो थी। लाहिबा अगर इस दुनिया में आ गई ना, तो इसके पीछे सर मेरे भाई की ज़िद का हाथ था। उसने से मेरे भाई को भी अपने जैसा कर दिया था, सर्द मिजाज, शक्की और जहरीला। भाई सबसे अलग थलग हो गए, इतने सर्द मिजाज हो गए कि मुझे यकीन नहीं होता था। वो लाहिबा की पैदाइश से पहले ही भाई से कहती थी कि देखना रोमान, तुम्हारी ज़िद मुझे मार डालेगी। मगर हरम भाई भी आखिर कब तक इंतज़ार करते? वे सोशल बाइकाट से तंग आ चुके थे। उन्हें भी ख्वाहिश थी कि वो औलाद की नेमत से सरफराज हो, मगर हुआ इसके बरअक्स। सारा के वफ़ात पर भाई हद दर्जा डिस्टर्ब थे। वो सरासर खुद को कसूरवार समझते थे, मगर ऐसा कब तक चलता? लाइबा बहुत छोटी थी और मैं अपना घर बार छोड़ कर इधर आकर नहीं बैठ सकती थी, इसलिए मैंने पूरा जोर लगाकर उनसे शादी के लिए हाँ करवा ली। मगर इस सारे किस्से में मेरा क्या कसूर है? वो झल्ला गई। नहीं मेरी जान, कसूर तुम्हारा नहीं। ये सब तुम्हें बताने का मकसद सिर्फ ये है कि तुम इसलिए निशाना बने क्योंकि ये सब गलत ख्यालात भाई के दिमाग में हसान ने बने हैं। शिजा ने बताया। मगर क्यों? वो मज़ीद हैरान हुई। क्या कह सकते हैं, पता नहीं इस मिडिल क्लास के मुतल्लिक़ ऐसे व्यूज़ क्यों हैं। ठीक है, राय हर शख्स की आज़ाद होती है, मगर इसका मतलब ये कतई नहीं कि आप दूसरों पर अपने नज़रियात ठूंसना शुरू कर दें। शिज़ा कदरे खफा लहजे में कह रही थी। आई एम सॉरी शिज़ा, मैं आपके ख्यालात से मुतफिक नहीं हूँ। क्या रोमान इतने ही मासूम है कि इतने सुकून से किसी किराए पर यकीन कर लें? हरम ने चुपते हुए लहजे में कहा था। मैं क्या कह सकती हूँ हरम, मगर यकीन करो कि मेरे भाई जैसे भी हैं, मगर खुद पसंद कतई नहीं है। यह जहर यकीनन उनके दिमाग में इंजेक्ट किया गया है। शिज़ा ने सफाई दी थी। हरम ने इत्फाक करने वाले अंदाज में उन्हें देखती रही। अब आप क्या चाहती हैं? उसने तवील सांस खींचकर पूछा। मैं चाहती हूँ तुम घर वापस चलो, शीज़ा ने हतमी लहजे में कहा। यह नामुमकिन है, हरम ने तेज़ लहजे में कहा। बेवकूफ़ी की बातें मत करो, तुम उनसे दूर रहकर अपनी अहमियत कम कर लोगी। शीज़ा ने उसे डराया। मेरी अहमियत क्या है? मुझे अच्छी तरह अंदाज़ा है। वो टस से मस न हुई। इस तरह ना करो हरम, इस तरह तो गलतफहमियाँ मज़ीद बढ़ जाएंगी। शीज़ा थके हुए लहजे में बोली। फ़िक्र ना करें आप, पहले कौन सी अंडरस्टैंडिंग है? वो बदस्तूर इसी लहजे में बोल रही थी। तो फिर क्या चाहती हो तुम? शिज़ा के माथे पर शिकन आ गई। उन्होंने खुद मुझे घर से जाने का कहा था, वो खुद मुझे लेने आएंगे तो ही जाऊंगी, वो हरदर्मी से बोली। शिज़ा ने तवील सांस लेकर उसका शाना थपथपाया और उठ गई थी। करती हूँ भाई से बात, अपना ख्याल रखना और प्लीज़ इस सारे मामले पर दोबारा गौर करना, शायद तुम्हारा फैसला बदल जाए। शिज़ा लजाजत से कहती बाहर निकल गई। वो बेहद टेंस था। रात हरम से होने वाली तल्ख कलामी और फिर सुबह उसका यूँ चले जाना उसे असद उलझा गया था। उसे खुद समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे, जबकि किया दरा सब अपना ही था। दोपहर में पहले जीनत का फ़ोन आया तो पता चला कि लाइबा की तबीयत मज़ीद बिगड़ चुकी है। वो हरम को बेहद मिस कर रही थी।
رومان نے شیزا کو فون کیا تو وہ الٹا تفتیش کرنے لگ گئی۔ وہ جلا کر فون بند کر کے آفس سے نکل آیا۔ حسان آج چھٹی پر تھا، اس نے سوچا کہ وہ اس کے پاس ہی چلا جائے۔ اس وقت وہ حسان کے گیٹ کے سامنے کھڑا تھا۔ چوکیدار اسے پہچانتا تھا جب بھی کچھ مزید بولے بغیر گیٹ وا کر دیا۔ اس نے گاڑی پارک کی اور بے دھڑک حسان کے بیڈ روم کی طرف بڑھ گیا۔ حسان کے والدین پچھلے ہفتے سے امریکہ تھے اور اس وقت صرف وہ اور اس کی اکلوتی بہن انم گھر تھے۔ جیسے ہی وہ بیڈ روم کے دروازے پر پہنچا، اندر سے اٹھتی تیز آوازوں نے اس کے قدم روک دیے۔ تم ہمیشہ کی طرح اس بار بھی ناکام ہو گئے حسان، یہ انم کی آواز تھی، غصے سے بھری ہوئی۔ انم میری بات، حسان نے کچھ کہنا چاہا، انم نے اس کی بات کاٹ دی۔ تم پچھلے 7 سالوں میں میری خواہش پوری نہیں کر سکے حسان۔ وہ شاید رونے لگی تھی۔ رومان الجھ گیا۔ مجھ پر الزام تراشیاں بند کر دو انم۔ کس قدر احسان فراموش ہو تم۔ کیا تمہیں احساس ہے کہ تمہارے لیے میں نے کیا کچھ کیا ہے، کس قدر گر گیا ہوں اس اپنی سطح سے۔ حسان بلند آواز میں چلا رہا تھا، کون سا احسان جتانا چاہ رہے ہو تم، اور کون سی سطح سے گرنے کا رونا رو رہے ہو تم۔ وہ بھی جیسے ڈوب مقابلے پر اتر آئی تھی۔ بکواس بند کرو، صرف تمہاری وجہ سے میں سارا کو بہکاتا رہا کہ وہ رومان پر نظر رکھا کرے۔ رومان کو فلرٹ کرنے کی عادت ہے، صرف تمہاری وجہ سے، تاکہ وہ سارا کی ضدی اور شکی فطرت سے تنگ آ کر اسے چھوڑ دے، مگر بے سود۔ پھر میں نے رومان کو اکسایا کہ بچہ کر لے تاکہ یہ وجہ تنازع بن جائے۔ وہ پیار کا رونا روتا رہا، اسے صرف سارا کی خوشی عزیز تھی۔ مگر کب تک؟ میں اسے یقین دلانے میں کامیاب ہو گیا کہ اولاد کے بغیر تمہاری کیا طاقت رہ جائے گی، اور وہ معصوم دوستی کا مارا رومان میرے جال میں آ گیا۔ مگر ہوا کیا؟ سارا مر گئی، مگر اس کی جگہ تمہیں نہیں مل سکی۔ وہ ویکینسی حرم نے فل کر دی۔ میرا خیال تھا کہ وہ کچھ عرصے بعد سنبھل جائے گا تو اس سے تمہارے ساتھ شادی کرنے پر راضی کروں گا۔ مگر ہوا کیا؟ پہلے ہی حرم سے اس کی بات طے کر دی۔ تب بھی میں نے کوشش کی، میں نے رومان کو ورگلانے کی کہ وہ مڈل کلاس لڑکیاں ایسی ویسی ہوتی ہیں وغیرہ، مگر کب تک اس کا گھر برباد کرتا رہوں؟ صرف تمہاری وجہ سے اتنے سالوں سے اتنے گرے ہوئے کام کرتا آ رہا ہوں، اپنے جگری دوست کو جو مجھ پر اعتماد کرتا ہے۔ مگر اب کیا چاہتی ہو تم؟ حرم کی جگہ میں تمہیں نہیں دلوا سکتا نا، مان لو رومان لاشاری تمہاری قسمت میں نہیں ہے۔ وہ زور زور سے بولتا آخر میں تھکے لہجے میں التجا پر اتر آیا تھا۔ اس کے بعد کیا ہوا رومان کو یاد نہیں۔ اسے صرف یہ یاد تھا کہ وہ لڑکھڑاتے قدموں سے گاڑی تک آیا تھا اور اس نے گاڑی فل سپیڈ پر چھوڑ دی۔ اس کی آنکھوں میں دھواں اتر رہا تھا اور اندر تک پھیلی ویرانی اور تاریکی کے وجود کسی خلا میں بٹکائے جا رہی تھی۔ یوں تو غلط نہیں چہروں کا تاثر بھی، مگر لوگ ویسے بھی نہیں ہیں جیسے نظر آتے ہیں۔ جنوری کی یک بستہ رات تھی، دھند کے مرغولے آسمان سے برس رہے تھے اور اس کڑکڑاتی سردی میں وہ صحن میں لگے اکلوتے جھولے پر بیٹھی جھول رہی تھی۔ ایسی ہی دھند اس کے دل کے گرد بھی ڈیرا جما رہی تھی۔ انتظار اب تک انتظار ہی تھا اور پتہ نہیں کب تک انتظار ہی رہنا تھا۔ وہ جیسے اندر سے ریزہ ریزہ ہو چکی تھی، مگر اسے رومان لاشاری کو ہر حال میں یہ بتانا تھا کہ امیر ہو یا غریب، جب بات عزت نفس پر آ جائے تو سمجھوتا ناممکن ہو جاتا ہے۔ اس نے ایک طویل سانس ہوا کے سپرد کی، ڈھیر ساری دھند ہوا میں بکھر گئی۔ کیا میرا انتظار ہی رہے گا؟ اس نے ڈوبتے دل اور سہمی دھڑکنوں کے ساتھ سوچا۔ جواب ایک عمیق خاموشی کے سوا کچھ نہ تھا۔ اس نے زور سے آنکھیں میچ لیں۔ یک لخت اس کے گرد ایک مخصوص خوشبو پھیل گئی، اولڈ اسپیس کی مخصوص خوشبو۔ اس نے فوراً آنکھیں کھول دیں اور ایک لمبی سانس کھینچ کر اس مہک کو محسوس کیا۔ یہ قطعاً الوژن نہیں تھا، یہ حقیقت تھی۔ پھر ایک ہاتھ اس کے جھولے کی دائیں رسی پر آیا اور جھولے کی حرکت ایک دم رک گئی۔ حرم ساکت رہ گئی۔ گھر چلو حرم۔ رومان کا لہجہ بہت مدھم تھا۔ حرم کا دل رک سا گیا۔ مجھے تمہاری ضرورت ہے حرم۔ اس کے لہجے میں تھکن رچی ہوئی تھی۔ ضرورت؟ حرم کے دل میں تیر پیوست ہو گیا۔ ہاں، محبت ہی تو انسان کی ضرورت ہے حرم، وہ کھوئے ہوئے انداز میں بولا تھا۔ وہ آہستگی سے جھولے سے اٹھ گئی۔ صحن کے سناٹے میں جھولے کی چونچراں بہت زوردار تھی۔ ہماری خامیاں، ہماری ناآسودگیاں ہماری روح میں چھوٹے چھوٹے سوراخ کر دیتی ہیں اور ہم ساری زندگی ان سوراخوں کو چھپانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ جیسے میں جانتی ہوں میں خوبصورت نہیں ہوں، آپ کے معیار پر پوری نہیں اترتی، اور اس کمی کو میں نے اپنی ہمبلنس میں چھپانے کی کوشش کی، لیکن آپ میں تو یقیناً کوئی کمی نہیں ہے رومان۔ پھر بھی آپ نے ایسی سوچ کا مظاہرہ کیا، پھر بھی، وہ تھکے لہجے میں کہتی بلک اٹھی۔ تم ٹھیک کہتی ہو حرم، کمیاں اور خامیاں تو ہر انسان کی زندگی میں ہوتی ہیں۔ میں تو بالکل بھی مکمل نہیں ہوں۔ اس غلط فہمی سے نکل آؤ حرم، چہروں کی خوبصورتی پر مت جاؤ، یہ چہرے بہت دغا باز ہوتے ہیں۔ میں تو بہت ادھورا ہوں، تم مجھے مکمل کر دو۔ ایک مدھم سرگوشی فضا میں گونجی تھی اور سارا ماحول اس کے جادو کے زیر اثر آ گیا تھا۔
उसने अंधेरे में मद्धम से नजर आते रुमान के साए को देखा जो बतदरीज उसके करीब आ गया था। उसके शानों पर रुमान के भारी हाथों का बोझ आ पड़ा। मुकम्मल कर दूं, सरगोशी एक बार फिर गूंजी थी। हरम ने आंखें बंद करके उसके सीने पर सर रख दिया था। रुमान ने उसे मजबूती से खुद में पीछा और उसे दाएं बाजू के हिसार में लेकर बैरूनी दरवाजे की तरफ चल पड़ा था। फिजा में धुंध बतदरीज बढ़ती जा रही थी। दो मोहब्बत के मुसाफिर एक दूजे की हमराही में हम सफ़र थे। हमको लोगों से मिलने का कब शौक़ था, महफ़िल राई का कब हमें ज़ौक़ था। हरम की गुनगुनाहट गाड़ी में फैल रही थी। रुमान के लबों पर दिलकश मुस्कुराहट आ गई। इसके साथ उसने हरम का भरपूर साथ दिया। इश्क बेदर करे, इश्क बेघर करे, इश्क का सच है कोई ठिकाना नहीं। हम जो कल बेठिकाने के थे, आरज़ू आपसे मिलके ठिकाने लगे। दोनों की खिलखिलाहटें गाड़ी की फ़िज़ा में महक उठी थी। ख़त्म शुद्ध। जी, तो ये था हमारा नावल। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आया होगा। अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा कि नावल आपको कैसा लगा। जी, तो नावल का नाम था मुझे मुकम्मल कर दो बाय सुंदस जबीन। आप लोगों की राय का इंतज़ार रहेगा। और आई नो कि इस नावल पढ़ने में कुछ डिस्टर्बेंस हुई है, मुझे कुछ पढ़ने में मसला भी हुआ है। एक्चुअली मेरी आँखों में इन्फेक्शन हो गया है जिसकी वजह से आँखों पे बहुत ज़्यादा स्वेलिंग है, तो मैंने बहुत मुश्किल से रिकॉर्डिंग किया। तो आप लोग प्लीज़ दुआ कीजिएगा कि मेरी आँखें जल्दी से ठीक हो जाएँ। और आपको अगर कुछ मेरे तलफ़्फ़ुज़ में या मेरी कुछ मिस्टेक्स नज़र आई हों तो इसके लिए माज़रत। इंशाल्लाह आगे से ऐसी गलती नहीं होगी। तो ये आप लोग जैसा भी मैंने रीड कर दिया है कबूल करें। अब इंशाल्लाह हम कल हाज़िर होंगे नए नावल के साथ। और आप चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलें, ठीक है? तब इंशाल्लाह हम कल हाज़िर होंगे नए किरदारों के साथ। इस नावल पे आपकी राय का इंतज़ार रहेगा। तब तक के लिए इजाज़त दें। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।